औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जन्नत के पत्ते जिसे निमरा अहमद ने तहरीर किया है, इसका बकिया हिस्सा पढ़ते हैं। सुबह फजर पढ़कर सोने के बजाय वो ऊपर आ गई। जहान के कमरे के सामने से गुजरते हुए एक नजर इसने बंद दरवाजे पर जरूर डाली थी। कुछ चीजें करने से इंसान खुद को कभी रोक नहीं पाता। छत पे हर अतराफ लहलाते गमलों की सरहद बनी थी। अब्बा का शौक मुंडेर, हाँ, वहां से काफी ऊंची थी। पेड़ के साथ ही केन का एक झूला रखा था। इस खूबसूरत सुबह में वो झूले पे आ बैठी और गर्दन मोड़कर मुंडेर के सुराख से बाहर देखा। मुंडेर उसके सर से ऊंची थी, मगर डिजाइन के तौर पर बने बड़े बड़े सुराखों से नीचे कॉलोनी और सड़क साफ नजर आती थी। वो यूं ही तिरछी होकर बैठी कॉलोनी पे उतरती सुबह देखी गई। हर सू खामोशी और ताजगी थी। कभी कभी परिंदों के बोलने की आवाज आ जाती या फिर किसी के भागने की। वो जरा चौंकी। दूर सड़क पर कोई भागता आ रहा था। ट्रैक सूट में मलबूस जॉगिंग करता शख्स। उसे एक लम्हा लगा था पहचानने में। जहान। वो हैरान हुई। वो कब उठा, कब घर से निकला, मालूम नहीं। वो उसे देखती रही। जहान अब घर के सामने से गुजरकर मुखालिफ सिमत दौड़ता जा रहा था। वो गर्दन पूरी मोड़ कर उसको देखी गई। चंद कदम दूर वो रुका और ठुटक कर पीछे सड़क को देखा, जैसे उसे महसूस हुआ हो कि कोई उसे देख रहा है, मगर वो सड़क पर ही देख रहा था, ऊपर नहीं। वो जल्दी से झूले पर से उठी और अंदर दौड़ गई। वो फिर से पकड़े नहीं जाना चाहती थी। सब्ज ट्यूलिप, फूलों की मार्केट और वो दुकानदार, उसे सब याद था। जब जहान ने उसके कमरे का दरवाजा खटखटाया तो वो किताबें खोले बैठी थी। दस्तक पे चौकी और फिर उठकर दरवाजा खोला। उसे सामने खड़ी दिखाई दी। देखकर अजीब सा मुतजाद कैफियत का शिकार होने लगा था ये दिल। हया, क्या तुम फारिग हो? वो बहुत दोस्ताना अंदाज में पूछ रहा था। हाँ, क्यों? इसने दरवाजा जरा ज्यादा खोल दिया ताकि वो बिस्तर पर फैली इसकी किताबें देखकर जान ले कि वो हरगिज भी फारिग नहीं है। ओके, तुम फारिग ही हो, ठीक। इसने समझकर सर हिलाया। यानी तुम मेरे साथ मार्केट चल सकती हो? श्योर। इसने शाने उचका दिया। हालांकि इसे इस पर बहुत गुस्सा था। वो इससे मुखातिब भी नहीं होना चाहती थी। इसने हमेशा गलत बयानी ही की थी। इसे जहान से बहुत गिले थे, मगर फिर भी जाने के लिए तैयार हो गई। वो इसे इनकार नहीं कर सकती थी। क्या खरीदना है ताकि उसी हिसाब से मतलूबा जगह पे जाए? कपड़े वगैरह। जल्दी में निकला था, ज्यादा सामान नहीं उठा सका। एक तो जब वो मुहज्जिब और शाइस्ता होता था तो उससे ज्यादा नर्म खू कोई नहीं था। वो अंदर ही अंदर तिलमिलाती हुई बाहर आई थी। कोई और नहीं मिला था उसे साथ ले जाने के लिए। उसे जरूर घसीटना था अपने हमरा, दिल में सोचती रही। शॉप पे इसका साथ देने के लिए वो भी रैक पर कपड़ों के हैंगर्स अलट पलट कर देखती रही। जहां एक कुर्ते का हैंगर कंधे से लगाते हुए सामने कदावर आईने में खुद को देख रहा था। या उसके करीब ही खड़ी थी, सो आईने में वो भी नजर आ रही थी। इसका अक्स देखते हुए जहान जरा सा मुस्कुराया। तुमने वो कार्टून देखा है, निंजा टर्टल्स? वो मुस्कुराहट दबाए संजीदगी से पूछने लगा तो उसने सादगी से सर अस्पात में हिला दिया। हाँ तो? वो जवाब दिए बिना बेसाख्ता उमड़ाती मुस्कुराहट दबाते हुए हैंगर पकड़े पलट गया। चंद लम्हे वो उलझी खड़ी रही। समझ में नहीं आया कि वो क्या कहना चाहता था। फिर कदावर आईने में अपना अक्स देखा तो फौरन समझ आ गया। गुस्से का शदीद उबाल उसके अंदर उठा। बमुश्किल जब्त करते हुए उसने निगाहों से जहान को तलाशा। वो वही कुर्ता लिए काउंटर की तरफ जा रहा था। वो बदतमीज इंसान इसके नकाब को निंजा टर्टल्स की आंखों की पट्टी से तशबीह दे गया था। इसका मूड वापसी का सारा रास्ता ऑफ रहा, मगर वहां परवाह किसे थी? किचन में शाम की चाय दम पर चढ़ी थी। इलायची और तलते कबाबों की मिली जुली खुशबू सारे किचन में फैली थी। वो नूरबानो के सर पे कड़ी ट्रॉली में बर्तन रखवा रही थी। जिम्मेदार वो पहले भी थी, मगर तुर्की से आने के बाद हर काम अपने हाथ से करने लगी थी। अब भी बानों से ज्यादा वो काम कर रही थी।
बाहर लाउंज में ताया फुरकान और सायमा ताई आए बैठे थे। अम्मा अब्बा पप्पू और जहान भी वहीं थे काम करते हुए। मुसलसल उसे एहसास होता रहा कि जहान उसे देख रहा है, मगर जब वो रुककर गर्दन मोड़कर देखती तो वो किसी और जानिब देख रहा होता था। जहान के साथ एक ही घर में वो 2 दफा रही थी। एक जब डीजे की बार वो इकट्ठे पाकिस्तान आए थे, तब इसे अपने गम से वक्त न मिला था। दूसरा जब मंगनी की रात वो पप्पू के घर रुक गई थी, और तब जहान को अपनी फोन कॉल के इंतजार से वक्त न मिला था। यूं अब नॉर्मल हालात में पहली दफा वो एक छत तले थे, और अब उसे एहसास हुआ था कि वो बहुत बेजरर, खामोश और धीमा सा इंसान था। ये इसका एटीट्यूड नहीं, फितरत थी। इसके पास से गुजरते हुए वो सलाम कर लेता, हाल अहवाल पूछता और बस। हाँ, घर में फारिग रह रहकर वो उकता जाता तो नूर बानो के साथ किचन में कभी बर्तन धोने लग जाता तो कभी उसे सब्जियां काट कर देता। नूर बानो बेचारी हक तक रह जाती। अगर बाहर जाता तो सुबह जॉगिंग। इसे पहली दफा मालूम होता कि वो जॉगिंग, वॉक, वर्जिश, इन चीजों का बहुत ख्याल रखता था। फिर जब घर में बहुत बोर हो गया तो एक दफा फातिमा के कहने पे हया उसे बाहर ले गई, मगर वो इतना तंग कर देने वाला था। यहाँ से मुड़ जाओ, वहां ले जाओ, नहीं लेफ्ट से क्यों मुड़ रही हो, राइट से मुड़ो, क्यों मैं राइट हैंड ड्राइवर हूँ। जहान, अब इसने अपनी गाड़ी की चाबी जहान को दे दी थी। जहां जाना है खुद चले जाओ, जैसे तासुरात के साथ। इसके पास इंटरनेशनल लाइसेंस था, सो मसला नहीं था। और वो कभी कभी बाहर निकल जाता। घर के करीब इसने जिम भी ढूंढ लिया। जहान के साथ रहने में एक मसला था, वो इतनी खामोशी से बिना चुपचाप कोई भी आवाज पैदा किए घर में दाखिल होता था कि पता ही ना चलता था, और वो आपके पीछे खड़ा होता था। आप आते जाते चंद एक रस्मी बातों के अलावा इनकी बात होती न थी। चांदी के मुजस्मे या तो चटक चुके थे या बिल्कुल पत्थर हो चुके थे। आज भी वो इसे देख रहा था, मगर वो इसे पकड़ ना पाई थी। वो कुछ कहता क्यों नहीं है, इसे उलझन होती। वो इसे बेएतबार करार देकर छोड़ आई थी। वो गिला क्यों नहीं करता, सफाई न दे, मगर शिकायत तो करे। लेकिन वहां अजली खामोशी थी। वो ट्रॉली धकेलती लाउंज में लाई। दुपट्टा शानों में फैलाकर इसने लंबे बालों को समेट कर कंधे पे आगे को डाला हुआ था। वाकई दिल तो नहीं करता। सिकंदर भाई को गए हफ्ता भी नहीं हुआ, मगर वो लोग समझते ही नहीं। जल्दी मचाई हुई है। सायमा ताई कह रही थी शायद इरम की मंगनी का मामला था। या पंजों के बल कारपेट पर बैठी चाय के कप फ्रिज में रखकर बारी बारी सबको पकड़ाने लगी। भाभी आप बिल्कुल फिक्र न करें, जब हमें एतराज नहीं है तो लोगों को क्या होगा। आप अल्लाह तवक्कल करके फंक्शन की तैयारी शुरू करें। पप्पो बहुत रसान से वाजे कर रही थी कि इन्हें कोई एतराज नहीं। असल में असजद के भाई और भाभी बाहर से आए हुए थे, इनकी मौजूदगी में फंक्शन करना चाहते हैं। थैंक्स। आया ने मुस्कुराकर इससे कप पकड़ा तो वो वापस आई, और आया ने उसको थैंक्स कहा था और आखिरी कप जहान की तरफ बढ़ाया। वो जो गौर से ताई की बात सुन रहा था, जरा सी निगाह उठाकर उसे देखा और कप पकड़ लिया। वो इसी इतवार का कह रहे हैं तो भाई आप हाँ कर देना, मुझे खुशी होगी। इतवार का फंक्शन। हया ने सोचा कि वो क्या पहनेगी। वो चाय से फारिग होकर कमरे में आई और अलमारी खोलकर कपड़े अलट पलट करने लगी। कोई स्लीवलेस था, किसी की आस्तीनें शिफॉन की थी, किसी का दुपट्टा बारीक था। इसका एक भी जोड़ा आइडियल हिजाबी लिबास पे पूरा नहीं उतरता था। दूसरी अलमारी को लॉक लगा था। इसने चाबी निकालने के लिए पर्स में हाथ डाला तो उंगलियां मखमली डब्बी से टकराई। वो मुस्कुरा उठी। मेजर अहमद का चैलेंज डॉली की अमानत। इसने डब्बी खोली। सियाह यूएसबी अंदर महफूज रखी थी। पजल बॉक्स खुल गया। जावाहिर का लॉकर भी खुल गया, मगर इस लॉक को कैसे खोले। आखिरी लॉक इसकी तो पहली भी नहीं थी, मगर पहली होनी चाहिए थी। मेजर अहमद ने पहली के बगैर कोई पजल इसे नहीं दिया था। वो ताले के साथ इसकी चाबी भी हमेशा दिया करता था। ओह, डब्बी तो मैंने देखी ही नहीं। एकदम उसे ख्याल आया। वो बेड पे आ बैठी और फ्लैश बाहर निकाली। वो साफ थी, कोई लफ्ज निशान वगैरह नहीं। अब इसने डब्बी ऊपर से नीचे देखी, कुछ भी नहीं। इसने अंदर रखे मखमली फोम को उंगलियों से पकड़कर बाहर निकाला। नीचे डब्बी के पेंदे पे सिया मखमल का एक और टुकड़ा रखा था। इसने टुकड़ा निकालकर पलट कर देखा। वहां सुनहरे धागे से 2 अल्फाज सिले थे, स्टोरी स्वेप्ड। स्टोरी स्वेप्ड। इसने अचंभे से दोहराया। ये फ्लैश ड्राइव की पहली चीज को हल करके ही वो आखिरी ताला खोल सकती थी, मगर इस सतर का मतलब क्या था कि कहानी को स्वैप करने से क्या मुराद हो भला। क्या ये सतर अंग्रेजी ग्रामर के लिहाज से दुरुस्त भी थी। अदल बदल की गई कहानी को स्वैप करने से मुराद तो यही होता है ना कि आप अपनी कहानी किसी को पढ़ने दें और वो बदले में अपनी कहानी आपको पढ़ने दे। इस अजीब सी सतर का यही मतलब निकलता था, मगर कौन सी कहानी। शायद प्रोफेसर गूगल कुछ कर सके। यही सोचकर इसने कंप्यूटर ऑन किया और गूगल पे यही अल्फाज लिखकर ढूंढा, मगर ला हासिल। 2 मुतफर्रिक से अल्फाज थे जिनको अहमद ने जमा कर दिया था। ये कुल 12 हरूफ थे, सो पासवर्ड नहीं हो सकते थे, मगर पासवर्ड इन्हीं में छुपा हुआ था।
रात सोने से पहले तक वो इन्हीं 2 अल्फाज को सोचती रही थी, मगर किसी भी नतीजे पे पहुंचने से अवल ही नींद आ गई। इरम की मंगनी का फंक्शन हाया फुरकान के लॉन में मुनक्किद किया गया। फंक्शन खवातीन का था, मर्दों का इंतजाम बाहर था, मगर तैयार होते वक्त वो ये जानती थी कि फंक्शन भी इतना ही सिगरेटेड होगा जितना दावल भाई की मेहंदी का फंक्शन था। बराए नामे जनाना हिस्सा जहाँ वेटर्स, मूवी मेकर, लड़के, कजन सब आ जा रहे होंगे, पता नहीं फिर बेचारे बाकी मर्दों को अलहदा क्यों बिठाया जाता था, या फिर ऐसी शादियों को सिगरेटेड कहने की मुनाफिकत क्यों थी। सोसाइटी के मेयारात पे जिन पे कोई उंगली नहीं उठा सकता था, इसने अपनी 22 साल जिंदगी में कभी कोई मुकम्मल सिगरेटेड शादी नहीं देखी थी। ताय की सख्ती थी कि मंगनी पे दूल्हा नहीं आएगा, अंगूठी सास पहनाएगी, मगर जो खानदान के लड़के काम के बहाने चक्कर लगा रहे होंगे इन पर कोई पाबंदी नहीं थी। बाहर वो अबाया लिखती, असूलन इसे इधर भी अबाया लेना चाहिए था, मगर मंगनी का फंक्शन बराए नाम ही सही था तो सिगरेटेड लड़के वगैरह थे, मगर वो जरा दूर थे और वो मुकम्मल तौर पे मिक्स्ड गैदरिंग नहीं थी। अबाया का मकसद जीना छुपाना और चेहरा छुपाना ही था। तो ये काम अपने लिबास से भी कर सकती थी, सो इसने अबाया नहीं लिया, मगर लिबास का इंतखाब अबाया के मुतबादिल और मुतरादिफ के तौर पर किया। कच्चे सेब के रंग का सब्ज पाँव को छूता फ्रॉक, नीचे ट्राउजर और कलाई तक आती आस्तीन, ये एक मशहूर ब्रांड का जोड़ा था और इसके साथ नेट का दुपट्टा था, सो इसने अलग से बड़ा सा दुपट्टा बनवा लिया था कच्चे सेब के रंगों का। यूं गले के काम दुपट्टे में छुप गया था। चेहरे के गिर्द भी दुपट्टा यूं लपेटा के पेशानी से काफी आगे था। कान भी छुप गए, सहूलती कि किसी आदमी को देखते कि वो थोड़ी सी उंगली दुपट्टा पकड़ कर ऊपर ले जाकर नकाब ले सकती थी। यूं अबाया के बगैर भी जीनत छुप गई थी, नकाब भी हो गया और अच्छा लिबास भी पहन लिया। बैठी भी जरा कोने की मेज पे थी, गुलाबी फूलों से आस्था स्टेज पे इरम कामदार गुलाबी लिबास में गर्दन ऊंची की और निगाहें झुकाए बैठी थी। वो इरम को जानती थी, इसे मालूम था कि वो जबरदस्ती बिठाएगी। इसकी सास अब इसे अंगूठी पहना रही थी। मूवी मेकर मूवी बना रहा था, पता नहीं यहाँ था है कि इस्लाम को क्या हुआ था। वेटर्स, मूवी मेकर्स ये भी तो मर्द थे, मगर वही सोसाइटी के दोहरे में आ रहा था, आप कपड़े का एक टुकड़ा नहीं था। ये तो एक मुकम्मल अलग तर्ज जिंदगी होता है, और ये तर्ज जिंदगी इतना आसान नहीं था, इसे जल्दी अंदाजा हो गया। तुमने दुपट्टा सर पे क्यों ले रखा है? गले का काम ही नजर नहीं आ रहा, चेहरे तो हटाओ। मूवी मेकर वीडियो बना रहा है, सो वो चेहरे को ढके रुख मोड़े बैठी थी, और फातिमा जो जरा देर को इधर आई थी अपनी हैरत से जाहिर करने के लिए साथी खवातीन के साथ मिल गई थी। नहीं हटा सकती लेडीज, मैं अब हिजाब करती हूँ, वो रसान से जवाब दे रही थी। मगर फिर क्यों? और यार फंक्शन पे तो खैर होती है, खैर मुझसे पूछो कि कितना शर होता है। वो अब बददिल हो रही थी, हिजाब से नहीं लोगों से। या अल्लाह, लोग खामोश क्यों नहीं रहते, इतना क्यों सवाल करते। सारी सना और असद की बहनें अब डांस की तैयारी कर रही थी, इन्हें कोई नहीं टोक रहा था। स्लीवलेस पहने फिरती किसी लड़की को कोई नहीं टोक रहा था, मगर हिजाबी लड़की के सब क्यों पीछे पड़ गए थे? क्या लोगों ने समझ लिया था कि वो कहेंगे कि हमें मान लाए और वो आजमाए ना जाएंगे? वो अपने आंसू अंदर ही उतारती रही। लड़कियां रक्स के लिए पोजीशन संभाले खड़ी थी। मूवी मेकर का कैमरा रेडी था, इसने रुख मोड़ लिया। दिल अंदर ही अंदर लरज रहा था, वो किसी को मना नहीं कर सकती थी, इसकी कोई नहीं सुनता था। तबाही तबाही कितनी करीब थी और सब बेखबर थे। हराकलीतस की दायमिया, भड़कते अलाव, दहकते अंगारे, इंसान भी खुद ही अपने लिए क्या क्या कमा लेता है। और यादें भी कितनी अजीब होती हैं, जब बंदा अंधेरे से नूर में आता है तो हर शय समझ में आने लगती है। इसे याद आ रहा था, शरिया एंड लॉ के दूसरे सेमेस्टर में उसूल दिन डिपार्टमेंट की एक प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल बारी ने यूं ही एक किस्सा सुनाया था। इससे वो किस्सा आज पूरी जुजियात के साथ याद था। मेरी बेटी की जब शादी होने लगी तो मैंने इसे मना किया कि बेटी मूवी और फोटो सेशन वगैरह मत करवाना, मगर वो मुझसे बहुत खफा हुई, वो मुझसे लड़ती रही कि अब्बा मैंने हमेशा पर्दा किया, आपकी सारी बातें मानी, अब मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी पे मुझे बदल ना करें। मैं खामोश हो गया, इसरार नहीं किया कि मैं जबरदस्ती कायल नहीं था। शादी हुई। इसकी ससुराल ने फोटो सेशन का मुकम्मल इंतजाम करवा रखा था। मैं चुप रहा। शादी के चौथे रोज में अपने कमरे में कुर्सी पे बैठा था कि मेरी बेटी आई और मेरे कदमों में बैठकर चुपचाप रोने लगी। मैंने बतेरा पूछा कि क्या हुआ। इसने कुछ नहीं बताया, बस यही कहा, बाप ठीक कहते थे। मेरी बेटी के आंसू मेरे दिल पे उस दिन से गड़ गए हैं, और यही सोचता हूँ कि पता नहीं हम अपनी खुशी के मौके पर अल्लाह को नाखुश क्यों कर देते हैं। जब डॉक्टर अब्दुल बारी ने वो किस्सा सुनाया तो इसने चंद हिजाबी लड़कियों की आंखों से आंसू गिरते देखे थे। तब कंधे उचकाकर वो हैरान से सोचती थी कि वो क्यों रो रही हैं। इसे अब पता चला था कि वो क्यों रो रही हैं। फंक्शन खत्म होने के तक इसका दिल उच्चाट हो चुका था। रात अपने कमरे में ड्रेसिंग टेबल के सामने वो बालियां उतारने के इरादे से बेदिली से खड़ी थी। कच्चे सेब के रंग का दुपट्टा कंधे पे था और बाल खोलकर आगे को डाल रखी थे। बाहर भी इसकी नकल में घुंघराली पोनी आगे को
डाल लेती थी। पता नहीं वो बहनें फोन क्यों नहीं उठाती और मेल का जवाब भी नहीं देती। खैर 2 हफ्ते तो रह गए थे, जाकर पूछ लूंगी। दरवाजे पे दस्तक हुई तो वो चौकी, फिर आगे बढ़कर दरवाजा खोला। वहां जहान खड़ा था। जमानुद्दीन रंग का कुर्ता और सफेद शलवार पहने, पता नहीं कहाँ से कुर्ता खरीद कर लाया था, मगर अच्छा था। आस्तीन आदतन कोहनियों तक मुड़े, वो हाथ में 2 मग लिए खड़ा था। कॉफी पियोगी? वो फिर से वही दास्तान अंदाज से बात करने वाला जहान सिकंदर बन चुका था। मैं सोने से पहले कॉफी नहीं पीती। कह देने के बाद इसे लहजे की सर्द मुहरी का एहसास हुआ। इतवार की तो जब अगली तारीख थी, तो फिर कोई बात नहीं, देर से उठ जाना। वो जबरदस्ती मुस्कुराई। हाँ, लेकिन अगर इस्तांबुल के बेहतरीन शेफ मैकेनिक और कारपेंटर ने बनाई है तो जरूर पीऊंगी। उसने सोचा चलो कल इतवार है और बहुत सर्द मैंने जवाब भी दिया है, तो मजबूरन हल्का सा मुस्कुरा के उससे कॉफी लेने के लिए रजामंद हो गई। तुम एक लफ्ज का इजाफा करते करते रह गई। नल। वो मुस्कुराया तो हया की मुस्कुराहट गायब हो गई। क्या मुझे इस लफ्ज का इजाफा करना चाहिए? हम इस बारे में बात कर सकते हैं। 2 हफ्ते बाद इसे बिला आखिर इसके मुतालिक बात करने का ख्याल आ ही गया था। ठीक है, छत पे चलते हैं। इसने कानों से बालियां नहीं उतारी जिनमें मोती पिरोए थे। जहान के मोती वो सच नहीं बोलता था, तो इसके मोती कैसे निकल आए? वो इन 2 हफ्तों में ये सोचती रही थी। ना महसूस तौर पर भी वो अब्दुल रहमान पाशा से मुत्तफिक थी कि वो सच्चे मोती ही थे, मगर जहान को तो याद भी नहीं होगा कि ये वो मोती हैं। छत पे अंधेरा था। दूर नीचे कॉलोनी की बत्तियां जल रही थी। वो दोनों मिडेर के साथ लगे झूले पे आ बैठे। हल्का हल्का हिलता झूला इनके बैठने से बिल्कुल थम गया। हया ने कॉफी का मग लबों से लगाया। अच्छी बनी है। आखिर इस्तांबुल के बेहतरीन शेफ मैकेनिक और कारपेंटर ने बनाई है। ओह, तुमने भी क्रिमिनल का इजाफा नहीं किया? क्योंकि मैं क्रिमिनल हूं नहीं। क्या तुम्हें मेरा एतबार है? हाँ, उसने सोचने का वक्त भी नहीं लिया। सामने दीवार पे अब्बा के गमलों से ऊपर इन दोनों के साए गिर रहे थे। पौधों की टहनियों से ऊपर वो अजीब सी हैबत बना रहे थे। ठीक है, फिर तुम बताओ कि इस शख्स को कैसे जानती हो जो उस रोज मेरे साथ था? अब्दुल रहमान पाशा, उम्मतुल्लाह हबीब पाशा का बेटा। इसने आने का पूरा नाम लिया। वो जरा चौंक कर उसे देखने लगी। हाँ, तुम कैसे? लंबी कहानी है, सुनोगे? इसने बेनियाजी से चानू को चुंबिश देकर पूछा। वो सामने दीवार पर ही देख रही थी। इसने दूसरे साय को इस बात में सर हिलाते देखा तो वो कहना शुरू हुई। अपने साय के हिलते लब दिखाई नहीं देते थे, ना ही कान में पड़ी बाली के मोती चमकते दिखाई देते। अगर दिखाई देते तो वो परेशानी, अजियत और इस्तराब जिसे वो पिछले 5 माह से अपने दिल में छुपाए थी, जिसका एक हिस्सा इसने डीजी के साथ भी बांटा था और अब इसने पूरा ही बांट दिया। साबांजी की तरफ से मील मौसूल होने वाली रात जब पहली दफा फूल आए, इससे लेकर इस रोज के वाक्य तक इसने सब क्या सुनाया। वो बिल्कुल खामोशी से सुनता रहा। अगर बोला तो सिर्फ इस वक्त जब इसने इस्तकलाल जदीसी में पाशा के चेहरे पे कॉफी उलटने का वाक्य बनाया। अच्छा, तुमने पाशा बे के ऊपर कॉफी उलट दी? वो जैसे बहुत महसूस हुआ। हाँ, तुम इसे पाशा बे क्यों कहते हो? इसे पाशा बे कहते हैं मिस्टर पाशा। शौक है खुद को मिस्टर कहलवाने का। कॉफी के मग खाली होकर जमीन पर पड़े थे। दीवार पे साए वैसे ही चिपके बैठे सारी दास्तान सुनते रहे। औते भी मुतवज्जा थे। जब वो खामोश हुई तो वो जैसे सोचते हुए बोला, यानी कि इसने तुम्हारे बारे में मालूमात हासिल की मुझे ब्लैकमेल करने के लिए, मगर मैं सिर्फ एक बात नहीं समझ सका। इतना सब कुछ हुआ और तुमने कभी अपने पेरेंट्स को नहीं बताया? क्यों? तुमने किसी से मदद क्यों नहीं ली? मैं कभी भी उनको ये सब नहीं बता सकती थी जहान। अब तो मामला खत्म हो गया, मगर जब शुरू हुआ था तो मुझे तुर्की जाना था। अगर मैं बताती तो मुझसे फोन भी ले लेते और घर से निकलने पे पाबंदी भी लगा देते। तुर्की तो जाने का सवाल ही नहीं था। वैसे भी मैं जानती थी कि जो मेरे घर के अंदर फूल रख सकता है, मेरे फोन में ट्रेसर लगवा सकता है, इसके खिलाफ अब्बा भी कुछ नहीं कर सकते। और अब्बा को बताने का मतलब था कि ताया फुरकान को भी बता देना, यानी पूरे खानदान में तमाशा। अब्बा ताया को बताएंगे, ये नहीं हो सकता। और इतनी बहादुर तो मैं थी कि खुद अपने मसाइल हल कर सकती। क्या ख्याल है गर्ल्स? पेरेंट्स को बताना चाहिए? नहीं, ऐसा कोई प्रॉब्लम हो तो अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर बताना। नॉवेल से कतई नजर, क्योंकि नॉवेल की तो स्टोरी ही ना बताने की वजह से है। तो है। इसने सर हिलाकर एतराफ किया। क्या तुम वाकई जानना चाहती हो कि मैं आशा बे को कैसे जानता हूँ? देख लो, तुम ना भी बताओ, मैंने जान तब भी लेना है। तुम्हारे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। अल्लाह अल्लाह,
یہ اعتماد وہ پہلی دفعہ ہنسا تھا. وہ ہلے سے مسکرا دیا. اصل میں نے کچھ عرصہ ہوٹل گرینڈ پہ کام کیا ہے، اس لیے میں ان سو کال بھائیوں کو جانتا ہوں. یہ سگے بھائی نہیں ہیں، یہ مافیا بھائی ہیں، ایک ہی مافیا فیملی کا حصہ. مگر یہ بات اطلار میں کوئی میرے علاوہ جانتا ہے کہ وہ سگے بھائی نہیں ہیں تو وہ امت اللہ حبیب پاشا ہے. خیر میرا پاشا بے سے کچھ مسئلہ ہو گیا اور میں استقلال اسٹریٹ آ گیا. وہ ریسٹورینٹ اسی کا ہے اور وہ عورت جس کو میں اپنی لینڈ لیڈی بتاتا ہوں اس کو وہی بھیجتا ہے. وہ اس کے ساتھی شیئر ہولڈر ہے اور مجھے ریسٹورینٹ قسطوں کے لیے تنگ نہیں کرتا. یہ میں نے جھوٹ بولا تھا، سوری، مگر اس نے میرے ذمہ ایک کام لگایا تھا جو میں نہیں کر سکا، جس کی وجہ سے اس روز تلخ کلامی ہوئی تھی. کون سا کام؟ وہ چوکی. وہ اپنی فیملی کو بیرون ملک شفٹ کروانا چاہتا تھا. اس کے لیے اس ملک کے جعلی دستاویزات اور نئی شناختیں چاہیے تھی. میں اپنے ایک دوست سے اس کے لیے وہی بنوا رہا تھا اینڈ تھینکس ٹو یو میں نے اب وہ بنوا دی ہیں اور اس کی فیملی ترکی سے جا چکی. کیا؟ اسے جھٹکا لگا. عائشہ اور بہارے جاتی نہیں. وہ تو عائشہ بہارے کو سب کچھ اپنا مانتا تھا. ہاں مزید میں کچھ نہیں جانتا، اس لیے اس موضوع کو ختم کر دو. اور وہ اس کا بھائی وہ کہاں چلا گیا؟ میں نہیں جانتا وہ اب کہاں ہے. اس نے شانے اچکا دی جیسے اس موضوع سے بچنا چاہتا تھا. پھر حیا نے دیکھا اس کا سایہ اٹھ کھڑا ہوا پودوں کے اوپر سے ہوتا پوری دیوار پہ پھیل گیا. اس نے سائے میں اس کا چہرہ تلاشنے کی کوشش کی مگر ناکام رہی. کتنا سچ تھا کتنا جھوٹ، سائے میں سب گٹ مٹ ہو چکا تھا. تم کیا کرتے پھرتے ہو جان؟ مجھے یقین ہے کہ تم کرمنل نہیں ہو مگر تم ایسے لوگوں سے تعلق بھی نہ رکھا کرو پلیز. جو آپ کا حکم. سایہ مسکرایا تھا. وہ بس تعصب سے سر ہلا کر رہ گئی. اس کی ساری کتھا سن کر بھی وہ اپنی دفعہ بہت کچھ چھپا گیا تھا. اور عائشہ بہارے وہ کہاں چلی گئی تھی؟ وہ دونوں آگے پیچھے زینے اترتے نیچے آ رہے تھے جب اس نے ابا کو لاؤنج میں کھڑے اپنے جانے متوجہ پایا. جہان وہ صرف جہان کی طرف متوجہ تھے. جی ماموں. وہ پرسکون انداز میں قدم اٹھاتا سیڑھیوں سے نیچے ان کے سامنے جا کھڑا ہوا. مجھے کچھ پوچھنا ہے تم سے. وہ بہت سنجیدہ لگ رہے تھے. وہ پہلی سیڑھی پہ ریلنگ پہ ہاتھ رکھ کے کھڑی ان کو دیکھنے لگی. میں سن رہا ہوں. تم روہیل سے ان ٹچ ہو؟ یہ میں جانتا ہوں مگر کیا کوئی ایسی بات ہے جو تم مجھے بتانا چاہو جو کہ میں نہیں جانتا؟ جہان نے لمحے بھر کی خاموشی کے بعد نفی میں سر ہلایا. نہیں میں اس معاملے میں نہیں پڑھنا چاہتا. یعنی کہ کوئی بات ہے ماموں. میں دوسرے کے معاملے میں کبھی مداخلت نہیں کرتا اس لیے خاموش رہوں گا. البتہ آپ اپنے طور پر کسی اور سے بھی پتہ کروا سکتے ہیں. پتہ کروا لیا تھا. تم سے تصدیق چاہ رہا تھا. بہرحال مجھے اپنا جواب مل گیا ہے. تم آرام کرو. اس کا شانہ تپ تپا کر وہ آگے بڑھ گئے. ان کے چہرے کی سنجیدگی اور اس طرح پہلے سے بڑھ چکا تھا. جہان واپس سیڑھیاں چڑھ کر اوپر آیا تو اس کا کمرہ اوپر تھا. وہ ابھی تک وہیں کھڑی تھی. کیا ہوا؟ جواباً جہان نے ذرا سے شانے اچکائے. تمہیں پتہ چل جائے گا. اب ذہن پر زور مت دو. سو جاؤ. وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا. سایہ غائب ہو گیا. روشنی آیا تھی. وہ الجھی ہوئی کمرے میں واپس آئی. جہان سکندر کے ساتھ رہنے کا مطلب تھا انسان بہت سے رازوں کے ساتھ رہے اور پھر صبر سے ان کے کھلنے کا انتظار کرے. وہ تمام سوچوں کو جھٹک کر عائشہ کو ای میل کرنے لگی. جہان نے ٹھیک کہا تھا اسے پتہ چل جائے گا. مگر حیا کو اندازہ نہیں تھا کہ اسے اتنی جلدی پتہ چل جائے گا. اسی رات وہ ابھی کچی نیند نہیں تھی کہ سبین پھپھو نے پریشانی کے لمحے جھنجھوڑ کر اسے اٹھایا. حیا جلدی اٹھو. وہ ہڑبڑا کر اٹھی. سمجھ ہی نہیں آیا کہ کیا ہو رہا ہے. تمہارے ابا کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے. چلو اسپتال چلنا ہے. وہ بچے بچے نگاہوں سے پھپھو کو دیکھی گئی. زندگی ایک دفعہ پھر استقلال اسٹریٹ میں پہنچ گئی تھی. اس کے سامنے ڈی جے گری تھی اور کسی کا جوتا اس کی اینک پر آیا تھا. ایک آواز کے ساتھ اینک ٹوٹی تھی اور وہ آواز جو کانچ کے ٹوٹنے کی ہوتی ہے، وہ آواز جو زندگی کی ڈور ٹوٹنے کی ہوتی ہے. سلیمان صاحب کو شدید قسم کا دل کا دورہ پڑا تھا. وہ سی سی یو کارڈک کیئر یونٹ میں تھے اور ان کی حالت ٹھیک نہیں تھی. باقی سب کہاں تھے اسے کچھ نہیں پتا تھا. وہ تو بس دونوں ہاتھوں میں سر تھامے بینچ پہ بیٹھی روئی جا رہی تھی. کوریڈور میں کون آ جا رہا تھا اسے ہوش نہ تھا. وہ پھر سے تقسیم فاسٹ اسپتال کے سرد موت کے سناٹے سے کوریڈور میں پہنچ گئی تھی. وہ اب بہتر ہیں. یقین کرو وہ ٹھیک ہو جائیں گے. جہان اس کے ساتھ بینچ پہ بیٹھتے ہوئے بولا. رات سے وہی تھا جو ساری بھاگ دوڑ کر رہا تھا. تایا وغیرہ تو صبح آئے تھے اور اب تک پورے خاندان کو وہ وجہ بھی پتہ چل چکی تھی جواباً جو اس کی اب بیماری کا باعث بنی تھی. روہیل نے شادی کر لی تھی. ٹھیک ہے بہت سے لڑکے امریکہ میں شادی کر لیتے ہیں. سب کے والدین کو ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا مگر روہیل نے 2 سال سے شادی کر رکھی تھی اور سب سے بڑھ کر اس نے ایک نیپالی بدھر سے شادی کی تھی. اب قدرے روشن خیال تھے ابا مگر اپنی اقدار اور مذہبی حدود کا پاس انہیں بہت تھا. روہیل کے حوالے سے انہوں نے بہت سے خواب دیکھے تھے. بہت مان تھا
ان کو اس پر. وہ ایک دفعہ کہتا تو صحیح مگر اس نے خود ہی سارے فیصلے کر لیے. شاید وہ جانتا تھا کہ کہنے کو کوئی فائدہ نہیں کیونکہ وہ لڑکی بدھ مت کی پیروکار تھی. مسلمان تو چھوڑ, وہ تو اہل کتاب بھی نہ تھی کہ ایسی شادی جائز ہوتی. وہ مسلمان ہونے کو تیار نہ تھی اور روہیل اس کو چھوڑنے پہ راضی نہ تھا. اپنی حدود کا مذاق بنانے پہ ابا کا دکھ الگ. جہان سے تصدیق کر لینے کے بعد انہوں نے روہیل کو فون کر کے جب باز پرس کی تو پھر تلخ کلامی سے ہوتی ہوئی بات پہ باپ بیٹے کے ایک سنگین جھگڑے تک بات پہنچ گئی. ابا نے غصے میں اسے سخت برا بلا اور پھر تعلق توڑ دیا. مگر فون کال کی ڈور ٹوٹنے سے قبل ہی وہ رہ گئے تھے. پھپھو اور فاطمہ اس سارے معاملے کی گواہ تھی. معلوم نہیں وہ کیوں سوتی رہ گئیں. جب میں روہیل کے پاس رات رہا تھا تب اس لڑکی نے مجھے ٹریٹمنٹ دی تھی. انہوں نے کچھ نہیں بتایا مگر میں جان گیا تھا کہ ان کے درمیان کیا ہے. اس کے کوئی 1.5 سال بعد انہوں نے شادی کی تھی. مجھے بعد میں امریکہ میں مقیم ایک دوست نے بتایا. کتنی دیر ایسی باتیں چھپتی ہیں. ماموں کو بھی کسی عزیز سے خبر مل گئی تھی. وہ نم آنکھوں سے سر ہاتھوں میں دیے سنتی رہی. اسے روہیل یا اس کی بیوی میں کوئی دلچسپی نہ تھی. اسے صرف ابا کی فکر تھی. 2.5 ماہ قبل کا واقعہ پھر دہرایا جانے لگا تھا. کیا وہ پھر علامتی خوشبو میں ایک محبت کو کونے لگی تھی کیا؟ جب بمشکل نے ابا سے ملنے کی اجازت ملی تب وہ ہوتی میں تھے اور وہ ان کے قریب بیٹھی اندر ہی اندر رو رہی تھی. آنکھیں خشک ہو چکی تھی مگر ہر آنسو آنکھ سے تو نہیں گرتا نا. شاید اگر ابا کے دوست ذیشان انکل ملنے نہ آئے ہوتے تو وہ آنکھوں سے بھی رونے لگ جاتی. مگر ان سب کے سامنے خود کو مضبوط ظاہر کرنا تھا. فاطمہ نڈھال تھی مگر سرین پھپھو بہت ہمت سے کام لے رہی تھی. سلیمان بہت مضبوط ہے بیٹا, فکر نہ کرو, وہ ٹھیک ہو جائے گا. ذیشان انکل کو چھوڑنے وہ فاطمہ کے ساتھ باہر تک آئی تو وہ تسلی دینے لگی. وہ ابا کے سب سے اچھے دوست تھے. وہ ان کو زیادہ نہیں جانتی تھی مگر فاطمہ واقف تھی. ان کے ساتھ ان کی بیٹی بھی تھی, 15-16 سالہ رجا, جو قدر ذہنی طور پہ اپنی عمر سے پیچھے تھی. قدرے اب نارمل بچی جو گنگرالے بالوں والے سر جھکائے مسلسل اخبار پہ قلم سے کچھ لکھتی رہی تھی. رجا واضح ہی نے اس کی نگاہوں کو اپنی بیٹی پہ پا کر ذیشان انکل مسکرا کر بتانے لگی. اسے ورڈ پزل اور کراس ورڈ کھیلنے کا بہت شوق ہے. پورا چارٹ حل کرنے میں کئی دن لگاتی ہے مگر کر لیتی ہے. وہ بھی کسی مسکراہٹ کے ساتھ سنتی رہی. وہ اپنی بیٹی کو ہمیشہ ساتھ رکھتے ہیں چاہے گھر ہو یا آفس, محبت تھی یا فکر یا پھر دونوں. ان کے جانے کے بعد وہ کچھ دیر کے لیے گھر آئی تھی. گھر پہ وحشت اور ویرانی چھا گئی جیسے سب کچھ تھم گیا ہو. وہ ابھی ابایا اتار رہی تھی کہ فون بجنے لگا. پرائیویٹ نمبر کالنگ. اس روز کے بعد میجر احمد نے کال کی تھی آج مگر اس نے کال کاٹ دی. وہ بار بار فون کرنے لگا مگر حیا نے فون بند کر دیا. وہ اس آدمی سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتی تھی, ضرورت ہی نہیں تھی. ابا بھی اسپتال میں تھے. آج سبین اور فاطمہ ان کے پاس تھیں. وہ جہان گھر پہ تھے. شام کا وقت تھا مگر روشنی باقی تھی. حیا چھت پر منڈیر کے ساتھ لگے جھولے پہ بیٹھی ابا کے گملوں کو دیکھ رہی تھی. آج ان پہ سائے نہیں گرے تھے مگر وہ پھر بھی مرجھائے ہوئے لگ رہے تھے. ان کا اس گھر میں خیال رکھنے والا جو تھا وہ خیال رکھنے کی پوزیشن میں نہیں رہا تھا. اس نے بہت سے آنسو اپنے اندر اتارے. ابا کے پودے اکیلے ہو گئے تھے. کیسی ہو؟ جہان ہولے سے اس کے ساتھ آ کر بیٹھا. تمہارے سامنے ہوں. تم نے کھانا کھا لیا؟ ہاں, نور بانو میرا کھانا لے آئی تھی. اور تم نے؟ موڈ نہیں. وہ ابھی تک گملوں کو دیکھ رہی تھی. وہ اسے سرزریش کرنے لگا مگر رک گیا. منڈیر کے سوراخ سے اسے جیسے کچھ نظر آیا تھا. سنو, یہ آدمی کون ہے؟ کون ہے؟ نے ذرا چوک کر گردن پھیری. منڈیر کے سوراخ سے تایا کے لان کا منظر واضح تھا. وہ اپنے ڈرائیو وے پہ کھڑے ایک صاحب سے باتیں کر رہے تھے جو سیاہ سوٹ میں ملبوس بلوپ کے ساتھ میں لیے ہوئے تھے. وہ انہیں نہیں پہچانتی تھی. پتہ نہیں اس نے لاتعلقی سے شانش کا ہے. میرا خیال ہے وہ وکیل ہے. تمہیں کیسے پتا؟ اس کے سوٹ کا رنگ تو سمپل بلیک ہے, لائرز والا تو نہیں ہے. مگر ٹائی دیکھو, جیٹ بلیک ہے, وکیل کی مخصوص ٹائی. وہ آنکھوں کی پتلیاں سکیڑے ان کو دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا. اور میرا خیال ہے وہ ابھی ادھر آنے کا ارادہ رکھتے ہیں. حیا نے ذرا حیرت سے اسے دیکھا. وہ اپنے ڈرائیو پہ کھڑے ہیں. تمہیں کیسے پتا کہ ان کا ارادہ کیا ہے؟ غور سے دیکھو. فرقان ماموں کا جوتوں کا رخ کس طرف ہے؟ حیا نے گردن ذرا اونچی کر کے دیکھا. آیا ابو کے جوتوں کا رخ نامحسوس انداز میں ان کے گھر کے درمیانی دروازے کی طرف تھا. انسان جدھر جانے کا ارادہ رکھتا ہے اس کے پاؤں خود بخود ادھر ہی مڑ جاتے ہیں, چاہے وہ ساکن کھڑا ہو یا بیٹھا ہی کیوں نہ ہو. اگر دوران گفتگو تمہارے مخاطب کے جوتے تمہاری مخالف سمت ہوں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ بور ہو رہا ہے تم سے. حیا نے بے اختیار جہان کے جوتوں کو دیکھا. اس کے سیاہ تسمے والے بوٹ سیڑھیوں کے دروازے کی سمت تھے. اس فائل میں کیا ہو سکتا ہے؟
अब वो जरा उलझे हुए कह रहा था। हया ने गर्दन फिर से मुंडेर की जाने बढ़ी। नीचे वकील साहब अपने ब्रीफकेस से एक फाइल निकल कर तायब को दिखा रहे थे। सुलेमान मामू कंपनी के एमडी है ना? हाँ। और बाकी शेयर होल्डर्स हैं। इसका मतलब है मामू की बीमारी के बायस कुछ काम रुक गए होंगे। सो बाकी शेयर होल्डर्स इनसे कुछ दस्तखत करवाना चाह रहे होंगे। मामू का पावर ऑफ अटर्नी किसके पास है? मेरे पास। वो बेख्तियार बोली। जहां जरा सा चौंका। असल में बहुत पहले अब्बा ने मुझे अटॉर्नी इनफैक्ट बनाया था अपना, और वो सिर्फ इस सूरत में जब वो खुदा न खास्ता काम करने के अहल न रहे। यानी कि मैं इस वक्त असगर एंड सन्स के एमडी से बात कर रहा हूँ। वो मुस्कुराया। अरे नहीं, मैं तो बस अटॉर्नी इनफैक्ट हूँ। अब्बा ठीक हो जाएंगे तो खुद संभाल लेंगे सब कुछ, और जब तक वो ठीक नहीं होते तब तक तायब फरकान संभाल लेंगे। इसके कहने के साथ उसने नीचे देखा। तायब फरकान अब समझते हुए अस्पात में सर हिलाते फाइल के सफ़े पर लौटते। उनके लिए इन्हें सलमान मामू का पावर ऑफ अटर्नी होना चाहिए था, और शायद वो इनसे इसी पे दस्तखत करवाना चाहते होंगे। जान हो सकता है ये इनका कोई दोस्त हो और तुम्हारे सारे अंदाजे गलत हो, और अगर मेरे अंदाजे दुरुस्त हुए तब तुम इन्हें पावर ऑफ अटर्नी लेने दोगी? हाँ, क्यों नहीं? तायब फरकान अब्बा के भाई आखिर जहान ने जैसे अफसोस से उसे देखा। मैडम, एक बात कहूँ, जब बाप किसी काबिल नहीं रहता तो औलाद के लिए जिंदगी बदल जाती है। ये जो आज तुम्हारे साथ है ना, एक दफा कारोबार हाथ आ गया तो तुम्हें किनारे लगा देंगे। हर किसी पे शक मत किया करो जहान। वो बेजार हुई। ये फुरकान मामू वही है ना जिनकी हम बात कर रहे हैं? आंखें खोलो ना अपनी। तुम इन्हें अपने बाप की कुर्सी नहीं दे सकते? हया, और देखो वो इधर ही आ रहे हैं। वो भी इख्तियार चौंकी। वो दोनों हजरात वाकई तेज कदमों से दरमियानी दीवार के मुतफिक लकड़ी के दरवाजे की जाने बढ़ रहे थे। वो जरा सीधी हुई। जहान के लबों पे हल्की फातिहाना मुस्कुराहट थी, मगर जहान अब्बा की खैर मौजूदगी में इनके अलावा कौन संभाल सकता है कारोबार? मुझे तो बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का कुछ भी नहीं पता। वो मुस्तरफ से खड़े हो गए। तायब बने घंटी बजाई। नूरबानो किचन से निकलकर दरवाजा खोलने भागी। पता हो या ना पता हो, तुम इन्हें अपनी कुर्सी नहीं लेने दोगी। अपनी जगह कभी नहीं छोड़ते। होटल ग्रैंड की मिसाल याद रखना। एक पाशा ने जगह छोड़ी तो दूसरे पाशा ने कब्जा कर लिया। वो उठ खड़ा हुआ। झूला धीरे से हिलने लगा। अब चलो। वो अंदर आ रहे हैं। वो उलझी उलझी सी जहान के साथ सीढ़ियां नीचे उतरने लगी। ताया अब्बा वकील साहब को बाहर छोड़कर खुद लाउंज में आ खड़े हुए थे। इनके हाथ में फाइल थी, मगर हया को तब भी लग रहा था कि जहान के अंदर से गलत है। हया, ताया ने अजलत भरे अंदाज में से पुकारा। तुम्हारे अब्बा इस कंडीशन में साइन कर सकती हैं? वो आखिरी सीढ़ी पे ठहर सी गई। हालात इतने हसास हो चुके थे, मामूली सी बात भी बहुत जोर से लगती थी। अब भी लगी। उन्होंने बकाल पूछने के बजाय सिर्फ दस्तखत का पूछा। आपको क्या साइन करवाना है? वो सब पार्ट से अंदाजा बुझती इनके सामने आ खड़ी हुई। जहान बहुत सुकून से आखिरी सीढ़ी पे बैठ गया। वो अब गोया तमाशा देख रहा था। तुम्हारे काम की चीज नहीं है, और वो साइन कर सकते हैं या नहीं? ताया अब्बा को इसका सवाल करना सख्त नागवार गुजरा। जान हल्का सा मुस्कुराया, मगर आया ताया अब्बा की तरफ मुतवज्जो थी। वो नहीं कर सकते। डॉक्टर ने उनसे ज्यादा बातचीत से मना किया है। वो दानिस्ता लम्हे भर को रुकी। आप मुझे बताते हैं ताया अब्बा, शायद मैं आपकी मदद कर सकूँ। आखिर मैं अब्बा की अटॉर्नी इनफैक्ट हूँ। ताया अब्बा फुरकान को जैसे झटका लगा। वो हैरत भरी उलझन से उसे देखने लगे। तुम? सुलेमान ने तुम्हें कब अटॉर्नी इनफैक्ट बनाया? बहुत पहले अब्बा ने अपना ड्यूरेबल पावर ऑफ अटॉर्नी मुझे दिया था, और इसके मुताबिक मैं अब्बा की जगह काम कर सकती हूँ। पूरा एतमाद वो हमेशा से थी, और अब भी ताया फुरकान के बारे शख्सियत के सामने खड़ी बहुत इत्मीनान से बता रही थी। खिलाफ तवक्का वो एकदम गुस्से में आ गए। दिमाग खराब है सुलेमान का, वो इस तरह कैसे कर सकता है? अब तो वो कर चुके हैं। आखिर मैं उनकी बेटी हूँ, उन्हें मुझ पे भरोसा है। क्या मजाक है ये? वो जैसे झुंझलाए थे। अब सारा काम कैसे चलेगा? क्या मैं जरा जरा सी बात के लिए तुम्हारे पास इधर आता रहूंगा? वो नहीं ताया अब्बा, आप सबको अपनी वजह से मैं जहमत नहीं दूंगी। किसी को इधर नहीं आना पड़ेगा। मैं कल से खुद ही ऑफिस आ जाऊंगी। इंटरेस्टिंग। आखिरी जीने पे मुतमईन से बैठे तमाशाई ने दिलचस्पी से उन्हें देखा। जो आमने सामने खड़े थे वो जैसे दोनों को तकरीबन लड़वाकर बहुत लुत्फानंदोज हो रहा था। तुम ऑफिस आओगी? तुम्हें क्या पता बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का? दबे दबे खुसूस ने हाथ से गोया मक्खी उड़ाई। क्या फर्क पड़ता है ताया अब्बा? दावर भाई जब पॉलिटिकल साइंस में सिंपल एमए करके आज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल हो सकते हैं, तो फिर चंद दिन के लिए अब्बा की कुर्सी मैं भी संभाल सकती हूँ। लब बीच कर मुश्किल जब्त करके रह गए। हमारे खानदान की बच्ची अब ऑफिस आएगी, लोग क्या कहेंगे? आखिर वो जरा से धीमे पड़े। जब अपने ताया चचा और तायाजाद भाई के साथ ऑफिस आएगी तो लोग कुछ नहीं कहेंगे। वो पहली बार जरा सी मुस्कुराई। अजीब रिवाज चल निकले हैं। ताया अब्बा माथे पे लिए पलट गए और लंबे लंबे टक भरते बाहर निकल गए। अपने पीछे दरवाजा उन्होंने जोरदार आवाज में बंद किया था। क्या बात है? वो मुस्कुरा कर सताइशी अंदाज में कहता सीढ़ी से उठा। बस ताली नहीं बजाई, वरना अंदाज वैसा ही था। ताया अब्बा ने मुझसे कभी ऐसे बात नहीं की। वो अभी तक मलाल से दरवाजे को देख रही थी जहां से वो गए थे। आहिस्ता आहिस्ता वो उससे भी ज्यादा तहकीर से बात करने लगेंगे। बस देख जाओ। मगर वो ठीक कह रहे थे।
मैं कैसे अब्बा की सीट पे बैठ सकती हूँ? मुझे वाक़ईतन इनके कारोबार का कुछ नहीं पता। अब पहली दफ़ा उसे फ़िक्र सताने लगी ताया के सामने जो बड़े-बड़े दावे किए थे उनको साबित करने के लिए। वो क्या करेगी? एकदम से बहुत सा बोझ उसके कंधों पे आ गिरा था। हया, जब तुमने इस रात मुझे वो सारी बातें बताई थी तो मैं तुम्हारे बारे में दोबारा कायम कर चुका था। पहले ये कि जो लड़की किसी की मदद की लिए बगैर इतना कुछ तन्हा सहती है, वो बहुत मज़बूत लड़की होती है। शायद चंद माह कबल तुम इतनी मज़बूत ना हो मगर अब हो गई हो। वो नरमी से कहता है इसके सामने आ खड़ा हुआ। वो अभी तक दरवाजे को देख रही थी। और दूसरी बात ये कि तुमने साइको ऑफिसर का पजल हल कर लिया, जिससे मुझे लगा कि तुम एक समझदार और ज़हीन लड़की हो, जो मामूली सी बात से भी अपने मसाइल के हल ढूँढ लेती है। यकीन करो बिज़नेस सँभालने के लिए किसी डिग्री से ज़्यादा कॉमन सेंस, मज़बूत असाब और ज़हानत की ज़रूरत होती है और सब तुम्हारे पास है, फिर फ़िक्र कैसी? इसने दरवाजे से निगाहें हटाकर जहान को देखा। क्या तुम मेरी मदद करोगे? बहुत पुरुमीन अंदाज में इसने पूछा था। बिल्कुल भी नहीं। जो करना है अकेले करो और खुद करो क्योंकि तुम कर सकती हो। इतना ताल्लुक सा तबसरा करके वो दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इसने दिल मिलाकर उसे जाते देखा। आखिर इसने मदद मांगी ही क्यों उस आदमी से? सोचा भी कैसे कि वो इसकी मदद करेगा? वो तो जहान था, वो तो हमेशा से तनहा छोड़कर चले जाने का आदी था। अब वो क्या करेगी? सर हाथों में थामे वो सोफे पे गिर सी गई। इसकी अना का सवाल था ताए के सामने इतने दावे करके वो पीछे नहीं हट सकती थी। पीछे हटने का रास्ता बंद था। इसे कल से वाकई ऑफिस जाना पड़ेगा। वो जानती थी चंद दिनों ही की तो बात है। इसने खुद को तसल्ली दी। रात को अब्बा से मिलने गई। जब फातिमा करीब नहीं थी तो इनका हाथ पकड़कर नरमी से उन्हें अपने फैसले का बताया। सारी बात सुनकर वो नहीब से अंदाज में हल्का सा मुस्कुराई। बाकर साहब से मिल लेना, वो तुम्हें काम समझा देंगे। बहुत धीमी आवाज में बस वो इतना ही कह पाए थे। और जिशान मेरा दोस्त है, कोई मदद चाहिए हो तो उसे कह देना। उन्होंने आंखें मूंद ली। बीमारी वाहिद शय नहीं होती जो इंसान को ढा सकती है। दुख ज्यादा जोरावर होते हैं। वो भी टूट चुके थे। उसे रोहील पे पहले से भी ज्यादा गुस्सा आया था। फातिमा से सामना हो तो बस सरसरी सा बताया, कल मैं अब्बा के ऑफिस जाऊंगी। उन्होंने हैरत से उसे देखा। क्यों? अब्बा ने कहा था। अच्छा, आप ये कारोबारी बातें इनसे मत कीजिएगा, डॉक्टर ने मना किया है। वो निगाह बचाकर उससे निकल गई। फातिमा को जानती थी, उसे मालूम था कि इसके फैसले पे बहुत ज्यादा खुश नहीं होंगे और खुश तो शायद वो खुद भी नहीं थी। वो खुद भी ऐसा नहीं चाहती थी। ये तो जहान था जिसने इसे फंसवाया था और फिर खुद पीछे हट गया था। सुलेमान साहब का ऑफिस निहायत पुरतैश अंदाज में रास्ता किया गया था। ग्रे और गहरे नीले की थीम के साथ सफेद चमकते मार्बल टाइल्स, कीमती पर्दे, शानदार सा फर्नीचर और इस ऊंची सी घूमने वाली कुर्सी की तो शान नहीं लगती जिस पर वो इस वक्त बैठी थी, अपने सिल्क के स्याह अबाए में मलबूस दोनों कोनियां कुर्सी के हत्थे पे जमाए, उंगलियों से दूसरे हाथ में मौजूद प्लेटिनम घुमाते हुए टीक लगा कर बैठी। वो संजीदगी से सर लाती बाकर साहब की ब्रीफिंग सुन रही थी। नफासत से लिए गए नकाब में झलकती आंखें मुतवज्जा अंदाज में सुकड़ी हुई थी और अधेड़ उम्र और शरीफ नफ्स से इंसान लगते थे। वो पूरी जाफिशानी से अब्बा की कंस्ट्रक्शन कंपनी के बारे में आगाही दे रहे थे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, शेयर होल्डर्स, कंपनी के जेर तामीर प्रोजेक्ट्स, टेंडर्स, वो सब सुन रही थी मगर बाज़ इस्तेलाहात बहुत मुश्किल थी। जैसे सब समझ में नहीं आ रहा था। रह कर इसे कारोबारी मामलात में अपनी कम इल्मी का अफसोस हो रहा था। वो खुद को समझा रही थी कि ये अफसोस भी कम इल्मी का है, ना कि ताया को यूं चैलेंज करने का। लेकिन शायद आखिर उस जिक्र पे उसे ज्यादा अफसोस हुआ। कंपनी में 40% शेयर आपके वालिद के हैं मैम, 20% फुरकान साहब के, 20% जाहिद साहब के और 10% सेठी साहब के हैं और आखिरी 10%। पहली दफा इसने जबान खोली और साथ ही ऑफिस का दरवाजा खुला है ने चौक कर देखा और फिर डागावारी की एक लहर ने इसे सर से पांव तक गिर लिया। अगर इसे थोड़ा सा भी ख्याल आता कि आखिरी 10% शेयर होल्डर वलीद लगारी हो सकता है तो वो कभी ऑफिस ना आती। ओह, आप ऑफिस आई हैं? वो आप पे जोर देता। तंजिया मुस्कुराहट के साथ बहुत एतमाद से चलकर अंदर आए। बाकर साहब के चेहरे पे नागवारी उभरी मगर वो खामोश है। तो सुलेमान अंकल की सीट आप संभालेंगी? इसके सामने कुर्सी खींचकर वो टांग पटांग रखकर बैठ गया। क्या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में डिग्री आपने तुर्की से ली है? मगर आपके अपने तो बताया था कि आप LLB कर रही है। तमस्खराना अंदाज में कहता वो वाज़ेह उस रात का हवाला दे रहा था। ये कहता कि पहली दफा नकाब में देखकर अगर वो फौरन से पहचान गया तो वजह यही थी कि इसने भरे स्टाफ से इसकी आमद के बारे में सुना था। तभी वो इतने एतमाद से बेधड़क इस ऑफिस में दाखिल हुआ था जिससे वो गालिबन हमेशा होता था।
تو میڈم ایم ڈی کیا ارادے ہیں آپ کے؟ کیا اب آپ اس آفس میں طالبانائزیشن رائج ہو جائے گی؟ وہ جو خاموشی سے لمبی جس کی بات سن رہی تھی، اس نے دائیں ابرو سوالیہ اٹھائی، سیاہ نقاب سے جھلکتی آنکھوں کی سختی واضح تھی. میں نے آپ کو پہچانا نہیں. آپ کی تعریف. باقر صاحب یہ صاحب کون ہے؟ میم یہ لغاری صاحب کے. پہچان تو خیر آپ گئی ہیں، مجھے نہیں لگتا آپ کبھی بھول پائیں گی. ولید لغاری کہتے ہیں مجھے. اور ولید صاحب میری ایک بات کا جواب دیں. اس نے بات کاٹ کر بات شروع کی، متوازن لہجے میں، کاٹتے ہوئے انداز میں. وہ آگے کو ہوئی اور ایک دوسرے میں اپنے ہاتھوں کو پھنساتے ہوئے میز پہ رکھا. جو استضائی انداز میں بولے جا رہا تھا رک گیا. ولید صاحب کیا میں نے آپ کو اپنے آفس میں بلایا تھا؟ ولید نے ہنس کر سر جھٹکا. میڈم حیا، بلکہ مسز حیا. اب جب آپ کو ادھر کام. ولید صاحب کیا میں نے آپ کو بلایا تھا؟ وہ پہلے سے بلند اور درشت آواز میں بولی. ولید کی بمیں سکڑی. سلیمان انکل کے آفس میں آنے کے لیے مجھے اجازت. ولید صاحب کیا میں نے آپ کو بلایا تھا؟ وہ بے حد اونچی آواز میں کہتی کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی. باقر صاحب بھی احتراماً ساتھ ہی اٹھے. تابعداری کا ثبوت، وفاداری کا ثبوت. ولید کی پیشانی کے بل گہرے ہو گئے. وہ تیزی سے اٹھا. سلیمان انکل میرے ساتھ یہ سلوک کبھی برداشت نہ کرتے. میں آپ کے ساتھ اس سے بھی بدتر سلوک کر سکتی ہوں. باقر صاحب ان صاحب کو باہر جانا ہے، پلیز دروازہ کھول دیں. باقر صاحب نے ذرا تسبب سے اسے دیکھا. پھر پلٹنے ہی لگے تھے کہ ولید نے ہاتھ اٹھا کر انہیں روکا. میں دیکھتا ہوں آپ کتنے دن اس آفس میں رہتی ہیں. ایک خشمگینی کا باقر صاحب پہ ڈالتا. وہ تیزی سے پلٹا. حیا نے کرسی پہ بیٹھتے ہوئے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا. درخشاں اگر یہ آدمی مجھے دوبارہ بلا اجازت اپنے آفس میں داخل ہوتا ہوا نظر آیا تو آپ کی چھٹی. سن لیا آپ نے اور سنا یا؟ تو اس نے اصل میں ولید کو تھا جو اس کی بات ختم کرنے کے بعد ہی باہر نکلا تھا. جی جی میم. ابا کی سیکرٹری بوکھلا گئی تھی. بیٹھیے. ریسیور واپس رکھتے ہوئے اس نے باقر صاحب کو بیٹھنے کا اشارہ کیا. باقی 10% شیئرز ان کے پاس ہیں میم. باقر صاحب نے سلسلہ کہا. وہیں سے جڑا. تب تک وہ چند گہرے سانس لے کر خود کو کمپوز کر چکی تھی. پہلے عمر لغاری آفس آیا کرتے تھے، مگر گزشتہ ایک ماہ سے وہ علاج کے سلسلے میں بیرون ملک ہیں. چند مزید تفصیلات کے بعد وہ اسے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی آج متوقع میٹنگ کے بارے میں بتانے لگے. میم ایک ٹریڈ سینٹر کا پروجیکٹ ہے، ہمیں وہ حاصل کرنا ہے، اور یعنی کہ ٹینڈر کی نیلامی ہے اور ہمیں نیلامی جیتنی ہے. اس نے دبے جوش سے اس کی بات کاٹی. گزرتے کوئی سوپ سیریل دیکھتی تھی تو اس میں عموماً ٹینڈرز کی نیلامی ہو رہی ہوتی تھی اور مخالف کمپنیاں بولی لگا رہی ہوتی تھی. تو کم از کم اسے پتا تو تھا کچھ کہ اسے کنسٹرکشن کمپنی کے بارے میں. باقر صاحب لمحے بھر کو خاموش ہوئے، پھر نفی میں سر ہلایا. نہیں میم، ٹینڈر کی نیلامی کا معاملہ نہیں ہے. اچھا. اس نے خفت چھپاتے ہوئے سر ہلا دیا. اب وہ درمیان میں نہیں بولے گی، خاموش رہ کر بس سنے گی. اصل میں ایک گروپ ٹریڈ سینٹر بنانا چاہ رہا ہے. وہ اس کے لیے مختلف کمپنیوں کے آئیڈیاز دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ان کی زمین کو بہترین طور پہ استعمال کر کے ٹریڈ سینٹر بنا سکتا ہے. اگر ہمارا آئیڈیا اپروو ہو گیا تو پروجیکٹ ہمیں مل جائے گا. میں ہیڈ آرکیٹیکٹ کو بھیجتا ہوں، وہ آپ کو مزید بریف کر دیں گے. باقر صاحب مؤدب انداز میں اٹھتے ہوئے بولے. ہیڈ آرکیٹیکٹ رضوان بیگ صاحب درمیانی عمر کے تجربہ کار انسان تھے، مگر ان کا انداز یوں تھا گویا ان کے سامنے کوئی ان پڑھ لڑکی بیٹھی ہو جس کو بریف کرنا وہ اپنی شان میں توہین سمجھتے ہوں. جان بوجھ کر مشکل اصطلاحات استعمال کرتے ہوئے وہ بہت لاپرواہی سے اس کام کو انجام دے رہے تھے. یعنی مشکل سمبلز کو یوز کر رہے تھے. ٹیکنیکل سمبلز اصطلاحات کو کہتے ہیں. یہ ٹریڈ سینٹر ہے، یہ پارکنگ لاٹ ہے، یہاں ہم یوں کریں گے، یہاں یوں. حیا اسی انداز سے کمر سیٹ سے ٹکائے ہتھیلیاں ملائے بیٹھی بہت تحمل سے ان کی بات سن رہی تھی. اب آپ کو تو اتنا پتہ نہیں ہوگا میم. بہرحال یہ اتنا شاندار پروجیکٹ پلان ہے کہ ہمارا دیکھتے ہی گاہک فوراً کار ادھر پارک کرے گا اور شاپنگ شروع کر دے گا. خیر میں تو اس موت کے کنویں میں کبھی کار پارک نہ کروں. کار کچھ ہو گیا تو روہیل کبھی نہیں چھوڑے گا کہ وہ اس کی کار تھی. مگر اب تو روہیل نے بہت کچھ چھوڑ دیا اور کار تو جہان کے پاس تھی. پتہ نہیں وہ اس وقت کیا کر رہا ہوگا. فیا کام پہ توجہ دو. اس نے اپنے ذہن میں آتے سوالوں کو سر جھٹک کر اپنے آپ کو کہا. ڈیزائن کی اسے واقعی کچھ سمجھ نہیں تھی، لیکن اگر وہ اتنے قابل آرکیٹیکٹ اس کی اتنی تعریف کر رہے تھے تو یقیناً وہ بہت اچھا ہوگا. وہ قائل ہو گئی. بورڈ آف ڈائریکٹرز کی میٹنگ
इसकी तवक्को से ज्यादा बुरी रही। जब वो कॉन्फ्रेंस रूम में दाखिल हुई तो कॉन्फ्रेंस टेबल के दोनों तरफ कुर्सियों की कतारों पर सूटेड बूटेड अफराद मुंतजिर से बैठे थे। सरबराही की कुर्सी खाली थी। वो फाइल संभाले तेज तेज कदमों से जल्दी कुर्सी तक आई। कोई इसके लिए खड़ा नहीं हुआ। इसने मेज पर पर्स रखा और कुर्सी संभालते हुए फाइल खोली। फिर गर्दन उठाकर देखा तो सब माता हजरात इसकी तरफ मुतवज्जा थे। ताया फरकान, चचा जाहिद, चचा दावर, भाई वलीद और चंद गैर शनासा चेहरे लम्हे भर को इसका एतमाद डामाडोल हुआ था। जो लड़की इतना कुछ तन्हा सह सकती है वो बहुत मजबूत लड़की होती है। इसने फौरन से खुद को संभाल लिया। हमीद के बाद वो अपने असली एतमाद और दो टुक अंदाज में कहने लगी, सुलेमान असगर के जानी इन्फेक्ट होने के नाते मैं इनकी सेहतयाबी तक में उनकी सीट संभालूंगी। मुझे उम्मीद है कि मैं किसी को शिकायत का मौका नहीं दूंगी और किसी को इस पे एतराज भी नहीं होगा। एतराज तो खैर है मगर क्या किया जा सकता है। ताया फुरकान ने नागवारी छुपाने की कोशिश किए बगैर हाथ झलाकर कहा। इसने गर्दन मोड़कर बहुत संजीदगी से उन्हें देखा। जी सर, मैं जानती हूँ कि बहुत से लोगों को एतराज होगा मगर चूंकि आप मेरे साथ हैं इसलिए मुझे इनकी परवाह नहीं है। काम की बात पर आते हैं अब। इसने उनको कुछ इस तरह से घेरा कि वो ना हाँ कर सके और ना ही ना। वो मीटिंग के मकासद की तरफ आ गई। उसकी गलतफहमी थी कि वलीद दोबारा इसके रास्ते में नहीं आएगा। वलीद समेत तकरीबन सभी, हत्ता के दावर भाई भी तमाम अरसे में इससे बात पे बात सवाल करते रहे। जानबूझकर कंफ्यूज करने वाले सवाल और उनकी तवज्जो पे इस्तेज़ाइया अंदाज में सर चटक दिया जाता। गुस्सा उसे आया मगर उसे आयशे गुल की अच्छी लड़की की तरह से तहम्मुल से काम लेना था। लेकिन आखिर में इसका सबर जवाब दे गया जब दावर भाई ने बहुत चुपते हुए अंदाज में कहा, मैडम आपका तो LLB भी मुकम्मल नहीं हुआ तो आप कंस्ट्रक्शन फर्म की पेचीदगियां कैसे समझ पाएंगी जब आप 4 साल में 2 दफा इंग्लिश लैंग्वेज में सप्ली लेकर भी BA कर सकते हैं और सिंपल MA करके आज इधर बैठकर मुझसे सवाल जवाब कर सकते हैं। तो फिर मुझे यकीन है कि मैं भी जल्दी कंपनी की सारी पेचीदगियां समझ जाऊंगी। बहुत सुकून से कहती वो उठ खड़ी हुई। कॉन्फ्रेंस रूम में सन्नाटा छा गया। दावर भाई का चेहरा सुर्ख पड़ गया। वहां परवाह किसी की थी। वो अस्सलाम वालेकुम कहकर अपनी चीजें उठाकर इसी एतमाद और वकार के साथ दरवाजे की तरफ बढ़ गई जिसके साथ वो अंदर आई थी। सुलेमान असगर की मगरूर बेटी। पीछे से इसने किसी को कहते सुना था मगर वो बाहर निकल आई। परसों प्रेजेंटेशन थी और अगर वो अच्छी सी प्रेजेंटेशन देकर प्रोजेक्ट अप्रूव करवा ले तो वो इन शावनिस्ट मर्दों पे साबित कर देगी कि सुलेमान असगर का इंतखाब दुरुस्त है। बेड पर लैपटॉप के सामने बैठी कीपैड पर उंगलियां तेज तेज चलाती वो पूरे दिमाग के साथ अपने काम की तरफ मुतवज्जा थी। प्रेजेंटेशन के लिए वो मुकम्मल तैयारी के साथ जाना चाहती थी ताकि कोई इस पर उंगली ना उठा सके। मुसलसल काम के बायस इसके हाथों में दर्द हो रहा था। सर के पिछले हिस्से में भी हल्की टीस उठ रही थी। इसका इरादा काम खत्म करके दवा लेकर सोने का था। हया फातिमा से पुकारते हुए कमरे तक आई। सुबह अब्बा को घर शिफ्ट कर दिया गया है जिसके बायस वो अब बिलाखिर सब एक छत तले थे। क्या कर रही हो? इसके गिर्द कागजों फाइल्स और लैपटॉप को देखकर फातिमा ने अफसोस से सर हिलाया। क्या जरूरत ये सब करने की? सायमा भाभी भी खफा हो रही थी। जब ताया की मौजूदगी में तुम खुद करोगी तो सब कहेंगे कि इन पर बेएतबारी जाहिर की जा रही है। मुझे भी यही बेहतर लगा था अम्मा। पहले अब्बा ने मुझे अटॉर्नी इनफैक्ट बनाया था तो कुछ सोच कर ही बनाया होगा मगर अब मैं ये सोचती हूँ। वो स्क्रीन से नजरें हटाए बिना बोली, अच्छा कल अरसल का वलीमा है, क्या पहनोगी? उफ, ये शादियां जब से अब्बा बीमार हुए थे इन चीजों का दिल ही नहीं करता था। अरसल इनका सेकंड कजन था फिर भी वो और फातिमा मेहंदी और शादी पर नहीं गई थी। अब वलीमे पर जाना जरूरी था। कुछ भी पहन लूंगी। मिक्स गैदरिंग होगी। इसकी उंगलियों से दर्द अब कलाइयों तक सरायत कर रहा था। हाँ मिक्स ही है मगर प्लीज इस दिन की तरह दुपट्टा मत लेना। फातिमा इसके करीब बैठती न रूठेपन से बोली, पर अम्मा मिक्स गैदरिंग जो है नकाब तो करना पड़ेगा। वो अभी तक स्क्रीन की जाने मुतवज्जा थी। इसे पता ही नहीं चला कि इसने किस शय को दावत दे डाली थी। नकाब किस लिए? क्या हो गया तुम्हें? वहां किसी से करना है नकाब? कजन की शादी है वहां सब अपने ही होंगे। वो हैरत और गुस्से से बोली। ना यानी रुक कर देखा, अपना तो कोई नहीं होता अम्मा, वो कजन हैं, सगे भाई तो नहीं। अब जब करती हूँ नकाब तो ठीक से करूँ ना। अब उसे सर के पिछले हिस्से से दर्द अपने बाजू तक बढ़ता महसूस हो रहा था, यूं जैसे कि इसकी अनदेखी उंगलियां हों और उसके सर को आहिस्ता आहिस्ता अपने शिकंजे में ले रहा हो। तुम पागल हो गई हो? तुम फंक्शन में बुर्का उड़ कर जाओगी? बुर्का नहीं ओढ़ रही, बड़े दुपट्टे से ही काम चला लूंगी। मिक्स गैदरिंग जो है, इसने हत्तुल वैसा लहजे को नरम और धीमा रखने की कोशिश की, मगर मिक्स गैदरिंग में भी औरतों और मर्दों की टेल्स अलग अलग होती हैं। हया, मर्द दूर होते हैं। दूर कहाँ, सामने ही तो बैठे होते हैं सब। दरम्यान में कोई स्क्रीन तो हायल नहीं होती। और फिर जो वेटर्स औरतों की तरफ फिर रहे होते हैं और अरसल के भाई वो तो हमेशा ही औरतों की तरफ होते हैं। वो तो बच्चे हैं यार, 20-20 साल के बच्चे। तुम बहस क्यों कर रही हो? दर्द की लंबी उंगलियां अब इसकी कनपट्टी से होती
पेशानी को अपने शिकंजे में ले रही थी। तकलीफ हर पल बढ़ती जा रही थी। नहीं अम्मा, बहस तो नहीं कर रही, सिर्फ वजाहत कर रही हूँ अपने नकाब की। अच्छा, पहले तो तुम नकाब नहीं लेती थी, पहले तो तुम बहुत मॉडर्न थी। वो चुप हो गई। तुम्हारे जालियत का ताना कैसे चाबुक की तरह लगता है, काश ये ताना देने वालों को मालूम हो सके। जी, मैं पहले नहीं लेती थी, मगर अब करती हूँ तो मुझे प्रॉपर तरीके से करना चाहिए। तुम शादी पर नकाब लोगी, लोग क्या कहेंगे? वो झुंझलाई। नहीं लूंगी तो अल्लाह ताला क्या कहेगा? कुछ नहीं होता यार, ऐसे भी तो कितने गुनाह कर लेते हैं, गीबत, गले शिकवे, ये सब गुनाह नहीं होता। क्या सिर्फ नकाब ना करना गुनाह है? बैठ की फौलादी गिरे। इसके सर को जकड़ लेने के बाद अब गर्दन तक फैलती जा रही थी। इसे कंधों पे शदीद दबाव महसूस होने लगा। अम्मा, मैंने कब कहा कि मैं बहुत नेक हूँ या कोई गुनाह नहीं करती, लेकिन अगर मैं कोई नेक काम करना चाहती हूँ तो मुझे मत रोके। उसे लगा कोई इल्तिजा कर रही है, मिन्नत कर रही है, वो बनो करीजा से मिन्नत कर रही है। अच्छा, पहले तो तुमने कभी एहसास नहीं किया गुनाह सवाब का। जब अब्बा और ताया कहते थे तब तो तुम नहीं मानती थी, फिर वही पहले वाला था ना। तो अम्मा, अगर मैं ताया अब्बा के कहने पर अल्लाह की मानती तो मैं काबिल कबूल होती, मुझे शाबाश भी मिलती और वाह वाह भी। लेकिन अगर मैं अपनी मर्जी से अल्लाह की मानूं तो मैं काबिल कबूल नहीं हूँ। उसने दुख से उन्हें देखा। वो माँ को बर्छी की तरह जख्मी करती अजियत कंधों से गुजरती सीने में उतरती उसको महसूस हो रही थी। मुझे बेकार के दलाइल मत दो, ना LLB मुझ पर मत आजमाओ। इरम की मंगनी पर थोड़े लोग थे, बात दब गई। लेकिन अगर अब इतने बड़े फंक्शन में नकाब लोगी तो लोग कितनी बातें बनाएंगे। आप लोगों से डरती हैं, जबकि अल्लाह ज्यादा हकदार है कि उससे डरा जाए। और लोगों का क्या है, सहमत आई तो पहले भी मुझ पे बातें बनाती थी, मगर फातिमा बेजार हो चुकी थी। आया, शादियों पर कौन हिजाब लेता है? मैं लेती हूँ और मैं लेकर दिखाऊंगी। नहीं, मैं कोई दावा नहीं कर रही, लेकिन अगर मैं अपने खानदान की वो पहली लड़की हूँ जो शादियों में भी हिजाब ले, तो मैं वो पहली लड़की बनूंगी। अम्मा, तकलीफ अब इसकी शरियानों में किसी सयाल मादी की तरह तैरती, अंदर सब कुछ जलाती, उसके जिस्म के मांस को काटती, दिल में कतरा कतरा गिरने लगी थी। आया, शादियों पर तो खैर होती है। नहीं अम्मा, शादियों पे ही तो, इन तकरीबात से ही तो खैर कम और शर ज्यादा निकलते हैं। कितना बुरा लगेगा, तुम नकाब में बैठोगी, नहीं रह रहे कि इसकी कम अकली पर अफसोस होता। किसको बुरा लगेगा? लोगों को, मगर अल्लाह ताला को अच्छा लगेगा। अच्छा, यानी हम सब जो नकाब नहीं करते तो हम सब काफिर हुए? हाँ, हम सब बहुत बुरे हुए। मैंने ये कब कहा? अम्मा, मैं खुद नकाब लेती हूँ, मगर किसी पर तो तनकीद नहीं करती। मैं तो किसी से कुछ भी नहीं कहती। अम्मा, इसकी आवाज भीग गई। दर्द अब इसके दिल को काट रहा था, उल्टी चुरी से ज़िबा कर रहा था। खंदक की कोई जंग बनु करीजा के बगैर नहीं लड़ी जाती। इसे भी बनु करीजा मिल गया था, और वहां से मिला जहां इसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। तुम मत कहो मगर तुम्हारा हिजाब चीख चीख कर ये कहता है कि मैं बहुत अच्छी हूँ और बाकी सब बुरे हैं। उन्होंने हाथ उठाकर चमक कर कहा। वो कहीं से भी एक महज़ब और तालीम याफ्ता खातून नहीं लग रही थी। अब मगर कोई ऐसा समझता है तो ये इसके अपने अंदर की इनसिक्योरिटी है। मेरा क्या कसूर? मैं तो किसी को बुरा नहीं समझती, मैं तो बस आग से बचना चाहती हूँ। तो ये सब पहले क्यों नहीं करती थी? बचपन से तुम्हें इल्म था जहन्नम की आग का, या नहीं इल्म था? पहले सिर्फ इल्म था अम्मा, अब यकीन आ गया है। इसने बहुत से आंसू अपने अंदर उतारे। क्या लोगों ने वाकई समझ लिया है कि वो कहेंगे कि हमें मान लाए और वो आजमाए ना जाएंगी? अच्छा, सिर्फ पर्दा ना करना गुनाह है, माँ की बात ना मानना गुनाह नहीं है। क्या कुरान नहीं पढ़ा तुमने कि वालिदैन को उफ तक नहीं करते? इसने जवाब में गहरी सांस ली। अम्मा, आपको भी पता है और मुझे भी कि आप इस आयत को गलत जगह पर गलत तरीके से कोट कर रही हैं। मैं आपको नाराज नहीं करना चाहती, मगर मैं अल्लाह को भी नाराज नहीं कर सकती। बस करो, पता है मुझे तुम ये सब जहां के लिए कर रही हो। वही ऐसी दकियानी सी सोच का हामिल, तुर्की में रहकर भी फर्क नहीं पड़ा उसे। देखती हूँ मैं किस तरह रोजे फजर में मस्जिद जा रहा होता है। अम्मा, कोई लड़की अपनी मर्जी से हिजाब लेने लगे तो सब ये क्यों फर्ज कर लेते हैं कि वो किसी के दबाव में आकर ये कर रही है? कोई ये मानने को क्यों नहीं तैयार होता कि इस लड़की का अपना दिल भी कुछ कह सकता है? मगर पहले तो तुम नहीं करती थी ना। वो गुस्से से कहती उठी, और करो, जिससे भी करना है करो ना। का मैं कौन होती हूँ कुछ कहने वाली? वो दिन दिन करती बाहर निकल गई।
उल्टी छुरी अभी तक इसके दिल को काटे जा रही थी। खून के कतरे अंदर ही अंदर गिर रहे थे। माए भी बाज दफा कितना दिल दुखाती है, मगर इन्हें कभी एहसास नहीं होता। इसने आंखों को हथेली की पुछ से रगड़ा, मगर आंसू फिर भी उगल पड़े। जाड़े और भूख की तकलीफ में खंदक खोदना कठिन होता है, या बनू गरीजा की बेवफाई सहना। इसने खुद से पूछा, और अगर ये दोनों साथ मिल जाएं तब? इसका दिल अभी तक तकलीफ से रिस रहा था। प्रेजेंटेशन अच्छी चली गई, जबकि वलीमे का फंक्शन इससे भी अच्छा। आज इसने नेवी ब्लू लिबास पहना था और बड़ा सा दुपट्टा वैसे ही लिया जैसे इरम की मंगनी पर लिया था। बैठी भी जरा लगती, मगर ये नहीं कि कट कर रही, बल्कि हर एक से ये मिली वही सवाल व जवाब का सिलसिला अलबत्ता जारी रहा। चेहरे से तो हटाओ, ये वो फिक्र था जो हैरत और अचंभे से बहुत से लोगों ने आकर दोहराया, और जवाब में वो एक सादा से मुस्कुराहट से कहती रही, थैंक यू, मैं बिल्कुल ठीक हूं। अलबत्ता सबकी बातें दिल पर बहुत जोर से लगती थी। फातिमा ने कितनी दफा उसे आंख से इशारा किया कि चेहरा पूरा खोल ले, मगर जवाब में वो अबरू से पीछे की तरफ इशारा करती, जहां मूवी मेकर मूवी बना रहा था। वो झुंझला गई, ओह फैमिली में जो है अपनों में ही रहेगी, बाहर थोड़ी दिखाएंगे। बिल्कुल, वो इस बात में सर हिलाकर दूसरी जानिब देखने लगी। सिर्फ शैला थी जैसे यूं मिली, जैसे कोई तब्दीली ही ना आई हो। इसकी आंखें अलबत्ता अब भी वैसी और उदास और थकान से भरपूर थी, मगर हया को अब वजह जानने की जरूरत नहीं रहती थी। इसने अभी तक 2 फंक्शन हिजाब में अटेंड किए थे। कल फातिमा से बहस का असर अभी तक दिल पे था, और शैला तो पिछले 2 साल से हर खुशी हर गमी में ऐसे ही शिरकत करती रही थी। और फिर जब इंसान कहता है कि वो ईमान लाया है तो वो आजमाया भी जरूर चाहता है। जाने शैला की तकलीफ कितनी थी और कब से थी। सलाम हो हम अजनबियों पे, इसने गहरी सांस लेते हुए सोचा। शादी के लिए दूसरे शहर से आए कुछ रिश्तेदार ताया फरकान के घर ठहरे हुए थे। ताया ने रात में सबका खाना किया था। इस वक्त भी इनका घर मेहमानों से भरा था। जब वो प्रेजेंटेशन का बताने उनकी तरफ आई, लॉन में अंधेरा उतर आया था। ताया बरामदे में ही खड़े थे। अंदर जाने वाला दरवाजा खुला था, मगर आसपास कोई न था। अंदर से अलबत्ता गहमी गहमी और रौनक की सी आवाजें आ रही थी। आज प्रेजेंटेशन अच्छी हो गई है, उम्मीद है प्रोजेक्ट हमें ही मिलेगा, वो नरमी और बशादत से बताने लगी। जो सर्द मेहरी की दीवार इन दोनों के दरमियान आई थी, वो इसे गिराना चाहती थी। जो भी था इसे फितरी तौर पर ताया बस से बहुत मुहब्बत थी। खैर मुझे तो इतनी उम्मीद नहीं है, पता नहीं तुम ठीक से करके भी आई हो या नहीं। वहाँ हनूज रुकाई थी, वो बहुत टुकड़े उकड़े से लग रहे थे। नहीं ताया बस सब कुछ अच्छा हो गया, मैं पूरा होमवर्क करके गई थी। वो खामोश है, तने हुए अब्रू और माथे के बल। वो इससे खुश नहीं थे, इसने एक और कोशिश करनी चाहिए। अच्छा बाकर साहब बता रहे थे कि साइड ही में वेंडर कुछ मसला कर रहा है, सप्लाई रोक दी है। मैं सोच रही थी अगर मैं खुद, वो एकदम रुकी, दरवाजा खुलकर दावर भाई बाहर आ रहे थे। हया किसी मैकेनिक के अमल के तहत दुपट्टा 2 उंगलियों से थोड़ी से उठाकर नाक तक ले गई। ताया ने चौंक कर इसकी इस हरकत को देखा, फिर अंदर से आते दावर भाई को, जो इसे देखकर रुक गए थे, जैसे मुतज़्ज़ब होकर खड़े रहूं या वापस चला जाऊं। ये तुम किससे पर्दा कर रही हो? ताया अब्बा ने कड़े तेवरों से उसे देखा। लम्हे भर को तो इसकी समझ में कुछ ना आया। जी तुम मेरे बेटे से पर्दा कर रही हो? ताया अब्बा मैं तो इससे कुछ कहना चाहा, मगर वो एकदम बहुत बुलंद आवाज में बोलने लगे, मेरे बेटे आवारा हैं, लोफर लफंगे हैं, बदनीयत हैं। क्या क्या है मेरे बेटे, क्या किया है मेरे बेटों ने, तुम इनके सामने पर्दे डाले लगती हो? ऊंची गसीली आवाज ने अंदर बाहर खामोशी तारी कर दी। वो बिल्कुल साकित सी बिना पलक झपकी उन्हें देख रही थी। इसकी समझ में नहीं आ रहा था क्या हो क्या रहा है। तुम मेरे ही घर में खड़े होकर मेरे बेटे को घटिया और नीच साबित करना चाहती हो, तो मेरे बेटे को जलील कर रही हो। वो सिर्फ ताड़े दावर भाई ने नफी में सर हिलाया, जैसे इन्हें कतन ना लगा हो कि इनको जलील किया गया। अंदर से लोग बाहर आने लगे, कोई किचन से बाहर निकला, कोई बरामदे के दरवाजे से। तमाशा सज गया और तमाशाई जमा हो गए। मेरे बेटों ने सारी उम्र भाइयों की तरह तुम्हारा ख्याल रखा। अपना भाई तो इस काफिर औरत के साथ मुंह काला करके बैठ गया है ना, मगर तुम उल्टा मेरे बेटों के खिलाफ महाज बना रही हो। पूरे तुर्की में हमारा फिरते तुम्हें पर्दे का ख्याल नहीं आया था? इसका सांस जैसे रुक गया। इसी पल उनको देखा वो मुश्किल वो चंद अल्फाज कह पाई, जाहिर चचा आप तायब्बा को समझाएं, इन्हें गलत फहमी हुई है। मैं तो ठीक कह रहे हैं भाई, ये ढकोसले तुम किसके लिए कर रही हो? पहले सारी जिंदगी ख्याल नहीं आया, अब कहाँ का इस्लाम शुरू हो गया तुम्हारा? वो जवाबन इतने गुस्से से बोले, पूरे खानदान में हमारा तमाशा बना रखा है, सब बातें बना रहे हैं कि है अभी भी नकाब में खाना खा रही थी। वो पटी पटी आंखों से उन्हें देखी थी, दिल लगे मुझमें की नजरें, तहकीर तन जिल्लत। इसने क्या कुछ नहीं महसूस किया? आप सबको क्या हो गया है? वो बोलना चाहती थी, मगर लबों से सिर्फ यही निकला, ताया आपको तो हिजाब बहुत पसंद था, आप तो बकवास मत करो मेरे सामने। और मेरी बात कान खोल कर सुन लो, अगर तुम आइंदा मेरे घर आओगी तो मुंह लपेटे बगैर आओगी। अगर तुम्हें मेरे बेटे को इस तरह जलील करना है तो आइंदा मेरे घर कदम मत रखना। उंगली उठाकर मुतनबा करते हुए सिर चेहरा लिए बोले, इससे मजीद खड़ा नहीं हो गया। वो एकदम पलटी अपने घर की तरफ दौड़ती चली गई। पीछे तमाशा के मजमे में कहीं फातिमा भी थी, मगर वो भी इसका साथ देने के लिए आगे नहीं बढ़ी थी। इन सब ने इस अंधेरी खंदक में उसे तन्हा छोड़ दिया था। अपने लॉन में वो बरामदे की सीढ़ियों पर ही गिरने के से अंदाज में बैठ गई। इसके हाथ कांप रहे थे और कदमों में
سکت نہ تھی، آنکھوں میں گرم گرم آنسو ابل کر گرتے جا رہے تھے۔ اتنی ذلت، اتنی تحقیر، اتنا تماشا، یہ طاہر فرقان تھے، ساری عمر اس حجاب پہ ہی اختلاف رکھنے والے۔ طاہر فرقان اب حجاب پر ہی اس کے خلاف ہو گئے، ان کا دین شریعت سب کدھر گیا، ان کے گردن گھٹنوں پہ چکی تھی، وہ روئے جا رہی تھی۔ پورے خاندان کے سامنے طیب نے اسے ذلیل کیا تھا، اسے لگا وہ اب کبھی سر نہیں اٹھا سکے گی۔ گڑی کے اندر آنے کی آواز آئی، پھر کوئی اس کے ساتھ آ بیٹھا۔ آج میرا چالان ہوتے ہوتے بچا، پوچھو کیوں؟ کسی اور دن میں محظوظ سا بتا رہا تھا۔ وہ ایک دم کھڑی ہو گئی، جہاں نہر سے سر اٹھا کر دیکھا اس کا چہرہ آنسو سے بھیگا تھا۔ حیا کیا ہوا؟ ہم وہ ٹھیک ہو جائیں گے، پریشان مت ہو۔ اس نے یہ اندازہ لگایا کہ وہ ابا کی وجہ سے رو رہی ہے۔ کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، اب کبھی کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ وہ روتے ہوئے اتنا ہی کہہ پائے، پھر آنسو ہر منظر پر غالب آنے لگے۔ وہ پوچھتا رہ گیا مگر وہ اندر دوڑتی چلی آئی تھی۔ پوری رات وہ سو نہیں سکی، اتنی ذلت، اتنا تماشا تایا درست بھی ہوئے، پھر بھی یہ کون سا طریقہ تھا بات کرنے کا؟ اب تک پورے خاندان کو پتا چل چکا ہوگا، وہ ہر جگہ بے عزت ہو کر رہ گئی۔ رات بھر وہ روتی رہی، صبح سر بھاری ہوتا فریش ہونے تک اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آج وہ ابا سے بات کر کے طاہر ابا کو ان کو اچانی انفیکٹ بنا دے گی۔ طاہر ابا کو مسئلہ اس کے حجاب سے نہیں، اس کے آفس آنے سے تھا، سو وہ اب سارا مسئلہ ہی ختم کر دے گی۔ ناشتے کی میز پہ وہ اور فاطمہ کے لیے تین سبھی پپو کو ناشتہ کروا رہی تھی، اور جہان پتہ نہیں کہاں تھا۔ یہ ہوتا ہے ماں باپ کی نافرمانی کا انجام، سارے خاندان میں بے عزتی کروا کے رکھ دی۔ فاطمہ خفگی سے بولی جا رہی تھی، وہ سر جھکائے چند لقمے وہ مشکل زہر مار کر سکی، پھر اٹھائی۔ ایسے لمحے میں وہ اس سیمینار میں واپس پہنچ جایا کرتی تھی جو اس نے اناتولی استنبول میں اٹینڈ کیا تھا۔ اسے شیشے کی دیواروں سے ٹکر کھا کر گرتی چڑیاں یاد آتی تھی۔ اس نے بھی تو اپنے گرد ایسی ہی دیواریں کھڑی کر دی تھی، اور یہ لوگ تو انہیں پرندوں کی طرح تھے۔ وہ پہلے ان کی بات سن لیتی تھی تو وہ سمجھتے تھے کہ وہ اب بھی سنتی رہے گی، وہ اس طرح اس کو تھکا نہیں سکتے تھے۔ شیشے کی دیواروں سے ٹکرانے میں نقصان پرندوں کا ہی ہوتا ہے، دیوار کو کیا فرق پڑتا ہے؟ ابا اسی طرح نہیں، وہ کمزور سے لگ رہے تھے، اسے دیکھ کر ذرا سے مسکرائے۔ کام کیسا جا رہا ہے؟ سب ٹھیک ہے ابا؟ اس نے ایسا تیسا آنسو اپنے اندر اتار لیا، بس ظاہر ہے مسکرا کر بولی، بہت محنت کر رہی ہے یہ لڑکی۔ وہ مسکرا کر کہتی، ناشتے کے برتن اٹھا رہی تھی، پتہ نہیں انہیں رات کے واقعے کا علم تھا یا نہیں، پھر بھی ان سے نگاہ نہ ملا سکی۔ آفس میں ایک بری خبر اس کی منتظر تھی، ٹریڈ سینٹر کا پروجیکٹ انہیں نہیں ملا تھا۔ اس بات نے تو اسے مزید شکستہ دل کر دیا۔ اس نے باقر صاحب کو بلوایا تاکہ ان کو اپنے ارادے سے آگاہ کر دے اور وکیل صاحب کو بلوا سکے، مگر پہلے اس نے بھی اختیار ہی وہ تکلیف دہ موضوع خود ہی اٹھا لیا۔ اتنی اچھی پریزنٹیشن دی تھی، پھر ہمیں پروجیکٹ کیوں نہیں ملا؟ رات کے واقعے کی تھکان اور اذیت اس کی آنکھوں میں اتر آئی۔ انہیں ہمارا پلان پسند نہیں آیا، وہ شاید کچھ اور چاہتے تھے۔ اچھا، وہ خاموش ہو گئی۔ کچھ سوچ کر اس نے باقر صاحب سے کوئی بات نہیں کی اور انہیں بھیج دیا۔ ان کے جانے کے بعد اس نے سارا پروجیکٹ پلان نکالا اور اثر نو جائزہ لینے لگی۔ ٹھیک ہے، وہ آج آفس چھوڑ دے گی، اور یہ بھی ٹھیک ہے کہ اسے معاملات کا کوئی تجربہ نہیں، مگر وہ صرف یہ دیکھنا چاہتی تھی کہ اس سے غلطی کہاں ہوئی۔ تمام خاکے اچھے تھے، بقول آرکیٹیکٹ بے حد شاندار، مگر جب اس نے پہلی دفعہ ان کو دیکھا تو اس کے ذہن میں کیا بات آئی تھی؟ کچھ غیر آرام دہ لگا تھا اسے۔ اس نے ذہن پر زور دیا اور ایک دم کسی بہتی ندی کی طرح وہ خیالوں میں ڈالا۔ موت کا کنواں پر اگلے ہی لمحے سے غلطی نظر آ گئی۔ داوا بھائی کی شادی کی کچھ شاپنگ فاطمہ اور اس نے لاہور سے کی تھی، کسی کام سے وہ شال میں مارکیٹ چلے گئے تھے۔ غلطی بھی یہ کی تھی کہ اپنے لیے کار لگی تھی، وہاں ایک ملٹی سٹور پارکنگ بلڈنگ میں کار پارک کرنا پڑی۔ وہ بھی چوتھی منزل پہ، گول گول گھومتی منزلیں، تنگ و تاریک جگہ، گاڑی پر چڑھانا یوں تھا گویا موت کے کنویں میں ڈرائیو کرنا۔ تب سے اسے ملٹی سٹوری پارکنگ عمارت بری لگتی تھی، اور اب اس کے پلان میں ٹریڈ سینٹر کی پارکنگ ایک چھوٹے رقبے پر ملٹی سٹوری بنائی گئی تھی۔ اسے تعمیراتی کاموں کا تجربہ نہیں تھا، مگر شاپنگ کا ایک طویل اور وسیع تجربہ تھا۔ پھر یہ اتنی بڑی غلطی سے پہلے کیوں نظر نہیں آئی؟ شاید اس لیے کہ وہ پہلے خود کو کم علم سمجھ کر آرکیٹیکٹ پہ بھروسہ کر رہی تھی، اندھی تقلید، مگر اب اپنی عقل سے سوچا تو چونک گئی۔ لوگ ایک کھلا اور زمینی پارکنگ لاٹ پسند کرتے ہیں، اور ملٹی سٹوری پارکنگ بلڈنگز تو ادھر کم ہی بنتی۔ پھر آرکیٹیکٹ نے ایسا کیوں کیا؟ وہ جا ہی رہی تھی تو پہلے انصاف سے ذرا دو ٹوک بات کر لی۔ یہی سوچ کر وہ بارہی ترکوں سے اس نے خود چل کر جانا سیکھا تھا۔ وہاں کسی سے راستہ پوچھو تو وہ آپ کے ساتھ چل کر آخری منزل تک چھوڑ کے آتا ہے، سو وہ خود آرکیٹیکٹ صاحب سے ملنے چلی آئی، لیکن کوریڈور کے سرے پہ وہ ایک دم پیچھے ہوئی۔ ولید اور آرکیٹیکٹ رضوان صاحب کسی بات پر ہنستے ہوئے اندر جا رہے تھے۔ وہ الٹی قدموں واپس آئی، ایک سرخ بتی جلنے بجھنے لگی تھی، کہیں کچھ غلط تھا، کچھ گڑبڑ تھی۔ وہ واپس اپنے سیٹ پر بیٹھی کتنی دیر سوچتی رہی، پھر اپنے پرس میں موبائل کے لیے ہاتھ ڈالا تو وہ مخمل کا ٹکڑا بھی نظر آ گیا، جس پہ سنہری دھاگے سے دو الفاظ لکھے تھے۔ وہ اسی ان دو انگلیوں میں گھماتی الٹ پلٹ کر سوچتی رہی، فرار ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتا، مسئلوں کا حل ڈھونڈنا پڑتا ہے، راستہ تلاش کیا جاتا ہے۔ میجر احمد کا سبق اسے یاد تھا۔ چند منٹ میں اس نے اپنا ارادہ بدل دیا، وہ پھر سے اپنے کام کرنے پر تیار تھی۔ کوئی اس کے باپ کے ساتھ غداری کر رہا تھا، اسے ساری گڑبڑ کے منبع کو ڈھونڈنا تھا۔
कॉन्फ्रेंस रूम में सब मौजूद थे। वो बिना किसी को देखे सरबराही कुर्सी पे आके बैठ तो गई थी, मगर सर उठाकर तहफ़्फ़ुर अवर भाई और जाहिद चचा को देखना, इनसे निगाह मिलाना कितना अज़ियतनाक था। इसे अंदाज़ा नहीं था रात के ज़ख्मों से फिर से खून रिसने लगा था, मगर वो कितने आराम से इसके सामने बैठे थे जैसे कुछ हुआ ही ना हो। तो आपने प्रोजेक्ट हार दिया। तारिफ फुरकान ने ना खुद भरी संजीदगी से इसे मुखातिब किया। इसने अपना झुका हुआ सर उठाया। वो तारिफ फुरकान की बेटी की तरफ रात गए पकड़ी नहीं गई थी, जैसे कि ताए ने एक दफ़ा इसे फ़ोन किया था कि वो सर उठा ना सकती थी। ना ही वो जाहिद चचा की बेटी की तरह चीख चिल्लाकर दार भाई को पूरे खानदान में बेइज्जत करने की मुजरिम थी। जाहिद चचा ने इसे सख्त सुनाते हुए अपनी बेटी की हरकत को क्यों फरमाश कर दिया था, और ताए ने तो कभी दावर के इस बेइज्जती की बात पुरस की थी। फिर अब मगर वो हिजाबी लड़की थी, और कोई हिजाबी लड़की पे कितना कीचड़ उछालने की कोशिश करे उसे मैला नहीं कर सकता। जी सर, मैंने हार दिया। ताए की आंखों में आंखें डालकर इसने सपाट अंदाज में कहा। क्या वजह बताना पसंद करेंगी? वलीद की बात पर इसने गर्दन मोड़कर उसे संजीदगी से उसने कहा, मैं आपको जवाब दे रही हूँ वलीद साहब, दुरुस्त। फिर मैं आपको मुत्तला करना चाहूंगा कि हम ग्रीन हाउस वाला प्रोजेक्ट डिले करने पर मजबूर हो चुके हैं। क्यों? वो चौंकी से मालूम था कि वो कितना अहम प्रोजेक्ट था। क्योंकि बजट नहीं है, फंड्स कम पड़ रहे हैं, हमारे पास उसको कैरी ऑन करने के लिए इतना पैसा नहीं। इसने एक कागज हया की तरफ बढ़ाया जिस पे एक लंबा सा फिगर लिखा था। इतनी रकम का इंतजाम कैसे होगा? वो सच में मुस्तरब हो गई। मगर इस तरह प्रोजेक्ट बंद करने से तो बहुत नुकसान होगा। फिर क्या करें? ये मेरे अब्बा का प्रोजेक्ट था, हम उसको यूं कॉल ऑफ नहीं कर सकते। वो फिक्रमंदी से कह रही थी, तुम हमें ये अमाउंट ला दो, हम इसे जारी रखेंगे। बात खत्म। जाहिद चचा ने भी जारी से कहा। वो दोनों ताया चचा इसे यूं मुखातिब करते थे जैसे वो इनके भाई की बेटी नहीं लाजमा हो। वाकई अगर मैं आपको ये अमाउंट ला दूं तो आप काम जारी रखेंगे? क्या आप जवाब दे रहे हैं? इसका लहजा तेज हो गया। इनका चैलेंज करता मजाक उड़ाता अंदाज से पहले से ज्यादा बुरा लगा था। रात के जख्म फिर से खुरचने लगे थे। बिल्कुल, ताइफुर खान ने शाने झटके। ठीक है, मैं पीर की सुबह आपको अपने फैसले से आगे कर दूंगी। वो फाइल बंद करते हुए हतमी अंदाज में बोली। फिर जब वो अपने ऑफिस आई तो मोबाइल बज रहा था। इसने कुर्सी पे थके थके अंदाज में गिरते हुए फोन उठाया। नंबर जान का था। कैसी हो? वो छुट्टे फिक्रमंदी से पूछने लगा। ठीक हूँ, इसने उंगली से पेशानी मसलते हुए जवाब दिया। बेखौफी के पास सर बेहद दर्द कर रहा था। चलो फिर लंच साथ करते हैं। मैंने एक छोटा सा इटालियन रेस्टोरेंट देखा है, तुम्हें एड्रेस समझाऊं? सारे दिन में वो पहली दफा हंसी थी। ये मेरा शहर है जहान, मुझे इसके रास्ते मालूम है। रेस्टोरेंट का सिर्फ नाम बताओ। वो भी हल्का सांस दिया। ओह सॉरी, F10 में इटालियन ओवन पे आ जाओ। कार ड्राइवर चला रहा था। वो पिछली इंसस पे बैठी थी, सेल फोन पे नंबर मिला रही थी। इसने अब्बा की नसीहत पे अमल करने का सोचा था। कॉल मिलाकर इसने फोन कान से लगाया। सच शुक्र कि उन्होंने कॉल रिसीव कर लिया। अस्सलाम वालेकुम ज़ीशान अंकल, मैं हया बात कर रही हूँ। कार ट्रैफिक के साथ बहती जा रही थी। इस तरह इसके तने परेशान आसाब ढीले पड़ते जा रहे थे। इससे बात खत्म की तो ऑफिस से फोन आ गया। वेंडर माल की सप्लाई खोलने पे तैयार ना था, और पुरानी कीमत पे तो हरगिज नहीं। सरासर ब्लैकमेलिंग थी, और ब्लैकमेलर से तो इसे सख्त नफरत थी। कल मेरी मीटिंग अरेंज करो वेंडर से, मैं इनसे आपसे खुद बात करना चाहूंगी। इसने बंद कर दिया। कार रेस्टोरेंट के सामने आ खड़ी हुई। वो तालबी रेस्टोरेंट की बलाई मंजिल की सीढ़ियां चढ़ती ऊपर आई। दोपहर का वक्त था। तमाम मेजें खाली थी। हॉल की एक दीवार शीशे की बनी थी जिससे नीचे ली डबल रोड और इसके पार ग्रीन बेल्ट के दरख्त सब्जाजार नजर आ रहे थे। शीशे की दीवार के साथ कोने की मेज पे वो बैठा था। उसे आते देखकर वो धीरे से मुस्कुराया। वो बिना किसी दिक्कत के इसे नकाब में पहचान लेता था। पहली दफा जब वो नकाब में इसके पास गई थी फ्रीडम फ्लोटिला के एहतजाज के दिन, तब भी उसने कोई हैरानी जाहिर नहीं की थी। शायद वो हैरान कम नहीं होता था। पहले फैसला कर लो, लंच किसकी तरफ से है? कुर्सी खींच कर बैठते हुए मेज पर इसने अपना पर्स रखा। ऑफ कोर्स तुम्हारी तरफ से है। असगर एंड सन्स की कायम मकाम एमडी मुझ गरीब आदमी को लंच तो करवा ही सकती है। श्योर, इसने बशाशा से कहते हुए मोबाइल रखने के लिए पर्स खोला। मखमल का टुकड़ा अंदरूनी जेब में 1000 के नोट के साथ रखा था। 1000 का नोट। वो जिप बंद करते हुए चौकी। फिर नए महसूस से अंदाज में पर्स को अंदर से देखा। इसका रुपयों वाला पाउच ऑफिस में ही रह गया था। अब सिवाय लावारिस से नीले नोट के इसके पास कुछ ना था। अल्लाह अल्लाह, कारोबारी उलझनों में पाउच उठाना याद ही नहीं रहा। क्या करे? क्या हुआ एमडी साहबा? पैसे तो नहीं भूल आई? वो मुस्कुराते हुए उसे देख रहा। एक तो इस आदमी की उकाबी नजरें। इसने संभल कर पर्स बंद किया। तुम एमडी साहबा से ऐसे गैर जिम्मेदाराना हरकत की तवक्को कर सकते हो? बजाय मुस्कुराते हुए सीधी नहीं। खैर ऑर्डर करो, तुम्हारा शहर है, तुम्हें ज्यादा पता होगा। वो पीछे होकर बैठ गया। हया ने श्योर कहते हुए मेन्यू कार्ड उठाया। इसको लंच करवाना था, और वो भी 1000 के नोट से। एटीएम भी पाउच में था, और वो कोई ऐसी हरकत नहीं कर सकती थी जिससे जान को पता चले कि वो पैसे वाकई भूल आई है, वरना अदायगी कर देगा वो। सवाल अना का था। लेकिन 1000 से अतालवी लंच कैसे करवाऊं? इसने कदरे इस तरह से फहरिस्त की। सुनो, सिर्फ
مین کورس منگوانا، سلاد، اسٹارٹر اور ڈرنکس کے فالتو اخراجات مجھے پسند نہیں۔ وہ کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے، مسکراہٹ دبائے، اسے بغور دیکھتا کہہ رہا تھا، اوکے مجھے تو کوئی خاص بھوک نہیں ہے، دل بھی نہیں چاہ رہا۔ آرڈر دے کر اس نے کارڈ رکھ دیا۔ جہان نے مسکراہٹ دباتے ہوئے سمجھ کر سر ہلائے۔ جلنا میں خاموشی کی نظر ہو گئے۔ وہ شیشے کی دیوار سے باہر دیکھنے لگی، اسی شیشے سے کوئی پرندہ نہیں آ ٹکرایا تھا، شاید پرندے کی تعمیر کے بعد صرف پہلے موسم میں ٹکراتے ہوں، بعد میں عادی ہو کر راستہ بدل دیتے ہوں۔ راستہ پرندوں کو ہی بدلنا پڑتا ہے، دیوار تو ویسے ہی کھڑی رہتی ہے۔ کل کیا ہوا تھا؟ حیا نے نگاہیں موڑ کر اسے دیکھا۔ اب تک تم نے پتہ تو کر ہی لیا ہوگا۔ بہرحال طاہر نے سارے خاندان کے سامنے میرے پردے کی وجہ سے بے عزت کیا، مجھے تماشا بنایا اور گھر سے نکال دیا، اس کے علاوہ کچھ خاص نہیں۔ جان نے قدرے تعصب سے نفی میں سر ہلایا۔ پرانی عادتیں آسانی سے نہیں جاتی، اس طرح لوگوں کو ذلیل کرنے کے عادی ہیں وہ۔ کتنا آسان ہے ان کے لیے اپنی انا کے پیچھے رشتے توڑ دینا۔ جو بھی ہے، میں ابا کی کرسی ان کے لیے خالی نہیں کروں گی، یہ فیصلہ میں نے کر لیا ہے۔ اب اس قصے کو بند کرتے ہیں۔ تم بتاؤ، تم نے ترکی واپس جانے کا کیا سوچا ہے؟ سب مجھ سے ہی پوچھتے ہیں کہ واپسی کا کیا پروگرام ہے، لگتا ہے سب مجھ سے تنگ آ گئے ہیں۔ دل کرتا ہے میرا کہ ماہیسن کی طرح کبوتر بن کر کسی غار میں چھپ جاؤں۔ اس نے غالباً کوئی ترک محاورہ بولا تھا۔ خیر ابھی کچھ دن ادھر ہوں۔ تمہیں کب جانا ہے؟ جولائی شروع ہو چکا ہے، مجھے 5 جولائی کے بعد کلیئرنس کروانی ہے۔ ابا کی طبیعت ذرا سنبھل جائے پھر جاؤں گی۔ لنچ آ گیا تو وہ اپنے نقاب سے بآسانی چھری کاٹی کی مدد سے کھانے لگی، پھر کسی کے خیال کے تحت پوچھا، جان تمہیں میرے نقاب، میرا مطلب ہے تمہیں اچھا لگتا ہے میرا یوں نقاب لینا؟ وہ ذرا چوکا تھا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، اس نے ذرا الجھتے ہوئے اشارہ اٹکایا۔ وہ مطمئن ہو کے کھانے لگی، مگر وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا۔ بلایا تو اس نے ایک مطمئن سی سانس اندر کو اتاری۔ 950، صرف 2 مین کورس منگوائے تھے اس لیے۔ ثابت ہوا کہ اگر پیسے کم ہو تو بندے کو کولڈ ڈرنک، سلاد اور اسٹارٹر جیسے لوازمات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یا کسی خیال کے تحت وہ چوکی۔ فالتو لوازمات؟ اس کا ذہن آفس کی طرف پٹک گیا۔ جہان نے نرمی سے بل لے لیا۔ میں پے کر دوں؟ وہ چوکی۔ نہیں، یہ تو میں مذاق کر رہا تھا، لنچ میری طرف سے تھا۔ وہ بنا ایک لفظ سنے فائل میں پیسے رکھنے لگا۔ اس نے اصرار نہیں کیا، اس کا ذہن کسی اور طرف الجھا ہوا تھا۔ فالتو لوازمات۔ ادھیڑ عمر صاحب نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا اور پھر ایک طرف ہٹ گئے۔ وہ پورے اعتماد اور صبح قدموں سے اندر آئی۔ دروازے سے نجمی صاحب وینڈر کی کرسی میز کا فاصلہ کافی زیادہ تھا۔ وہ سیدھ میں چلتی میز تک آئی اور بیٹھنے کے لیے کرسی کھینچی۔ نجمی صاحب نے انگلیوں میں پکڑی سگریٹ لبوں میں دبا کر سانس اندر کو کھینچی اور سر سے پاؤں تک سیاہ ابائے میں ملبوس دراز کا لڑکی کا جائزہ لیا جو بہت اطمینان سے کرسی کھینچ کر بیٹھی تھی۔ سگریٹ اٹھائی، دھوئیں کا مرغولا اڑا کر فضا میں تحریر کیا۔ میں حیا سلیمان ہوں، آثار سنس کی مینیجنگ ڈائریکٹر۔ کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر ٹانگ رکھے کونیا ہاتھ پہ جمائے ہتھیلیاں ملائے بیٹھی وہ بہت سنجیدگی سے بولی۔ نجمی صاحب نے کندھوں کو ذرا سی جنبش دی، یعنی وہ جانتے ہیں۔ اب آگے بات کریں۔ ادھیڑ عمر صاحب اس لڑکی کے پیچھے ہاتھ باندھے مؤدب سے کھڑے ہوئے، ان کے لیے دوسری کرسی موجود نہیں تھی۔ نجمی صاحب نے کرسی منگوانے کی ضرورت بھی نہیں سمجھی۔ ہماری سائٹ پہ سپلائی آپ نے روک دی ہے، جس سے ہمارا پروجیکٹ تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے۔ دیکھیں بی بی، میں نے اپنی ڈیمانڈ آپ کو، میری بات ابھی ختم نہیں ہوئی نجمی صاحب۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر ایک دم بہت سخت لہجے میں انہیں روکا۔ اس کی آواز میں کچھ تھا کہ وہ رک گئے۔ چند باتیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں۔ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بنا کسی تمہید کے وہ کہہ رہی تھی، آپ کے پیچھے جو کھڑکی ہے اس سے جھانک کر دیکھیں تو دائیں جانب دور کہیں ایک زیر تعمیر منصوبہ دکھائی دے رہا ہے۔ کس چیز کا منصوبہ ہے وہ بکر صاحب؟ لڑکی نے رک کر پیچھے کھڑے آدمی کو مخاطب کیا، مگر دیکھ کر ابھی بھی نجمی صاحب کو ہی کہہ رہی تھی، اوور ہیڈ ہے میم۔ انہوں نے فوراً بتایا، بالکل اوور ہیڈ تعمیر ہو رہا ہے وہاں۔ اور آپ کیا جانتے ہیں کہ اس میں سینڈ اور سلیٹ استعمال ہو رہا ہے، اور وہ بھی کس جگہ؟ کرشر مٹیریل کی جگہ۔ نفیس سے نقاب سے جھلکتی اس کی بڑی بڑی سی آنکھیں مسکرائیں تھی۔ نجوی صاحب نے سگریٹ والا ہاتھ نیچے کر دیا، ان کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ چکے تھے، وہ پوری طرح سے اس کی طرف متوجہ تھے۔ آپ اس اوور ہیڈ سے 2 کلومیٹر دائیں چلے جائیں تو ایک 6 اسٹار ہوٹل زیر تعمیر نظر آئے گا۔ اس کی تعمیر آخری مراحل میں، مگر اس کا مالکان کو یہ نہیں ہے کہ اس کی روفنگ اور واٹر پروفنگ میں سب اسٹینڈرڈ مٹیریل ثابت کیا گیا ہے۔ بے سستا اور گھٹیا مٹیریل۔ اس کی مسکراتی آنکھوں میں چمک پڑ گئی۔ نجوی صاحب نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے، مگر اس نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا۔ میری بات ابھی ختم نہیں ہوئی۔ وہ لب بیچ کرے گا، پیشانی پہ بلوں کا اضافہ ہونے لگا۔ 1 روڈ بھی ابھی حال ہی میں مکمل ہوئی ہے اور اس کا بھی ان دونوں پروجیکٹ سے تعلق ہے۔ نگاہیں پہ جمائے وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی، اور جو تعلق ہے وہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ میں تو بس جانتی ہوں کہ اس سڑک کے اطراف کو سیمنٹڈ نہیں کیا گیا اور اندر ہولز چھوڑ دیے گئے ہیں۔ وہ کون سا مسئلہ ہوگا جو سب سے پہلے چند دن میں منظر عام پہ آئے گا باقر صاحب؟
नजमी साहब को अपने सख्त अंदाज में देखते हुए इसने अपने साथी को मुखातिब किया। वो इसी तावेदारी से बोले, ड्रेनेज का मसला। ड्रेनेज का मसला? बिल्कुल, मगर सबसे बड़ा मसला कौन सा होगा? इंस्पेक्शन का मसला। 4 इंस्पेक्शन टीमें इन तीनों प्रोजेक्ट्स को चंद रुपए लेकर अप्रूव कर चुकी हैं, लेकिन वो क्या है नजमी साहब के जो हमारा मीडिया है ना, वो जरा सी रेटिंग के लिए ऐसी खबरों को खूब उछालता है और यूं इस वेंडर की साख तबाह होकर रह जाती है। बिलखुसूस जब तब इनके हाथ डॉक्यूमेंट प्रूफ भी लग जाए। बाकर साहब, इसने उंगली से इशारा किया तो बाकर साहब ने चंद कागजात में पे रखे। नजमी साहब उनको उठाने के लिए आगे नहीं बढ़े। वो बामुश्किल जब्त किए हुए बोले, मुझ पे हाथ डालना इतना आसान नहीं है। अरे, इसकी सी आंखों में हैरत उभरी। आप ये बात किसने की? वो जरा सब्सक्राइब, मैं तो अपनी सप्लाई की बात करी थी। कल हफ्ता है, मैं उम्मीद करती हूँ कि सोमवार की सुबह मुझे अपने कंस्ट्रक्शन साइट पे सप्लाई की बहाली की खबर मिल जाएगी। अपना पर्स उठाते हुए खड़ी हुई। ओ, और हाँ, वो भी अपनी पुरानी कीमत पे। चले बाकर साहब, वो मजीद कुछ कहे बिना पलटी अधेड़ उमर साहब ने हाथ उठाकर दरवाजा खोला। वो इन्हीं सुबह कदमों से चलती बाहर निकल आई। सिकंदर ने नजमी साहब की उंगली को जलाया तो वो चौके पर गुस्से से एस्ट्रे में और मेज पे रख के कागजात उठाए। जैसे जैसे वो इन्हें पढ़ते जा रहे थे, इनकी के पेशानी पे पसीने के कतरे नमूदार होने लगे थे। मुझे आपको एक अच्छी खबर देनी थी जेंटलमैन। मीटिंग के आगाज पे उसने मसरूर व मुतमईन अंदाज में इन्हें मुखातिब किया, जो अपने साबका रवैये को बरकरार रखे उसकी तरफ मुतवज्जा थे। अभी भी पता चला है कि वेंडर आरिफ नजमी ने सप्लाई बहाल कर दी है, और वो भी पुरानी कीमत पे। वाकई? फुरकान ताया हैरान हुए तो जाहिर चचा सीधे हो बैठे, मगर इसने तो उस रोज फाइनेंस डिपार्टमेंट की रऊफ के साथ खासी बदतमीजी की थी और वो सरासर ब्लैकमेलिंग पे उतरा हुआ था। मैंने खुद से फोन किया था, मगर वो तो सीधे मुंह बात करने का रवादार भी नहीं था। फिर आपको ब्लैकमेलर से निपटने का फन सीख लेना चाहिए सर, क्योंकि मैंने इससे बात की और वो गैर मशरूत तौर पर सप्लाई बाहर करने पर राजी हो गया। जाहिर चचा खामोश हो गए। उनके लिए सब खासा गैर मुतवक्किल था। अगर सुलेमान साहब उनको आकर बताते कि उन्होंने वेंडर को राजी कर लिया तो इन्हें हैरानी ना होती, क्योंकि वो इस काबिल थे। तभी तो अपने बड़े भाई से ज्यादा मजबूत शेयर होल्डर और एमडी थे। मगर हया, ये बात निगलना भी दुश्वार था। आपको ग्रीन हाउस स्कीम के लिए बजट कम पड़ा था, इसलिए मैंने बजट को रीशेप किया है। वो अपने कागजात आगे पलट कर बताने लगी। हमें जितनी रकम चाहिए वो हमारे बजट के अंदर ही पूरी हो सकती है, अगर हम फालतू लवाजमात को निकाल दें। मतलब पैफर करने और रूट है। हमारे साल तमाम शेयर होल्डर्स को सालाना प्रॉफिट का एक मुनकसिम हिस्सा देती हैं, जबकि बहुत सी कंपनियां शेयर होल्डर्स को सालाना प्रॉफिट डिविडेंड के देने के बजाय उसको री इन्वेस्ट करती हैं। हम भी इस दफा शेयर होल्डर्स को वो हिस्सा देने के बजाय इसे इस प्रोजेक्ट में लगा देंगे, मगर इस तरह तो मतलब रकम पूरी नहीं होगी। वलीद, आप इनकी बात मुकम्मल होने दें। सिटी साहब ने पहली दफा वलीद को टोका। पहली दफा बोर्ड मीटिंग में इसकी साइड ली गई थी। सब खामोश हुए तो इसने कहना शुरू किया, हम अपने बजट का 15 से 20% हिस्सा मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग पे खर्च करते हैं। हम फिलहाल भी यही कर रहे हैं। हम मार्केटिंग कर रहे हैं ताकि मुस्तकबिल में हमें प्रोजेक्ट्स मिले। वो लम्हे भर कर रुकी। लमीम बेस के गिर्द मौजूद तमाम एग्जीक्यूटिव अब वाक़तन गौर से सुन रहे थे। मुस्तकबिल के प्रोजेक्ट्स जो अभी मिले नहीं और जिन पर काम करने के लिए हमारे पास पैसे नहीं, इनके लिए अपने हालिया प्रोजेक्ट को कुर्बान नहीं कर सकते। मैंने मार्केटिंग बजट को घटाकर 5% कर दिया है। यूं हम बआसानी वो रकम आहिस्ता आहिस्ता इस प्रोजेक्ट में मुंतकिल कर सकते हैं। क्या किसी को कोई एतराज है? पीछे टेक लगाकर बैठते हुए इसने जरा सा मुस्कुरा कर खामोश पड़े कॉन्फ्रेंस रूम में निगाह दौड़ाई। वो जानती थी कि अब कोई इस पे एतराज नहीं कर सकता था। वो आहिस्ता आहिस्ता अपना इंतखाब दुरुस्त कर रही थी। आज ताया फरकान के घर हया के दादा की बरसी की कुरान खानी थी। हैरत की दिगी अलग थी, सब मदूते सिवाय इसके। उसको जाने की ख्वाहिश भी नहीं थी। वो मगरिब पढ़कर लाउंज में आई तो फातिमा जान से कुछ कह रही थी। इसे आते देखकर खामोश हो गई। अच्छा, मैं जा रही हूँ, सरसरी से मुतला करके बाहर निकल गई। पुप्पो पहले ही जा चुकी थी। अप्पा कमरे में सो रहे थे। इनके पास नर्स थी। वो खामोशी से सोफे पे आ बैठी और टीवी का रिमोट उठाया। कनकियों से इसने लाउंज की बड़ी खिड़की के पार अम्मा को लॉन अबूर करते देखा। वो इससे नाराज नहीं थी, बात भी ठीक से करती, मगर ऐसे कि जैसे इन्हें बहुत दुख पहुंचाया गया हो। बाहर बिजली जोर की चमकी। पल भर को खिड़कियों के बाहर सारा लॉन रोशन हो गया, फिर अंधेरा छा गया। वो कुछ सोचते हुए इसके सामने आ बैठा। आया ने टीवी नहीं चलाया। वो रिमोट पकड़े बैठी बस उसको दिख रही थी। वो कुछ कहना चाहता था शायद। अम्मा क्या कह रही थी? इसने बज़ाहिर सरसरी से अंदाज में पूछते हुए बात का आगाज किया। जहान ने सर उठाकर उसे देखा। नीली जींस पे सिया टी शर्ट पहने, गीले बालों को पीछे किए, जैसे कहीं जाने के लिए तैयार लग रहा था। वो चाहती है कि मैं तुम्हें समझाऊं कि तुम ये बुर्का वगैरह छोड़ दो। वो संजीदगी से कहने लगा। इसकी पुश्त पे लाउंज की दीवार की खिड़की पे टप टप कतरे गिरने लगे। तारीख पड़ा आसमान पहले ही बादलों से ढक चुका था। तो तुमने क्या कहा? वो इसी तरह से मुतमईन अंदाज पे टांग रखे बैठी थी, जैसे वो अपने ऑफिस में बैठा करती थी। बात तो ठीक है उनकी, तुम एक बुरके के लिए अपने इतने रिश्ते नहीं घुस सकती। बाहर बादल जोर से गरजे। खिड़की के शीशों पे तड़ातड़ गिरते कतरों की अब आवाजें आने लगी थी। दूसरों को छोड़ो, तुम अपनी बात करो जहान। क्या तुम भी मेरे हिजाब से खुश नहीं हो?
وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی تو اس کی آواز بہت دھیمی تھی. اگر میں کہوں کہ نہیں ہوں تب، اگر میں کہوں کہ تم میرے لیے اسے چھوڑ دو تب. وہ کہیں زوردار آواز آئی تھی، جیسے بجلی گرنے کی ہوتی ہے، جیسے صدمہ پہنچنے کی ہوتی. کیا تم مجھے چوائس دے رہے ہو؟ یکایک اس کی آواز میں سرد مہری در آئی. اگر میں کہوں ہاں تب. وہ اٹھی اور چھوٹے چھوٹے قدم سے چلتی دیوار کی کھڑکی کے پاس جا کھڑی. اس نے سیاہ لمبی قمیض اور چوڑی دار پہن رکھا تھا پاجامہ. بال بھی سیدھے کمر پہ گرے تھے. قمیض اور بالوں کے رنگ کا فرق غیر واضح سا تھا. سیاہی جس کا نہ آغاز تھا نہ اختتام. مجھے کبھی کسی نے کہا تھا کہ خندق کی کوئی جنگ بنو قریظہ کے بغیر وجود میں نہیں ہے، اور تب میں نے سوچا تھا کہ میرے سارے قرابت دار تو میرے ساتھ ہی ہوں گے. وہ بھیگے شیشے کے پار تاریک لان کو دیکھتی رہی تھی. تایا، ابا، حجاب کے سب سے بڑے لمبردار، اماں جن کی ہمیشہ سے خواہش تھی میں اللہ کے قریب ہو جاؤں، اور میرا شوہر جو روز صبح فجر پڑھنے مسجد جاتا ہے. لیکن آج مجھے پتا چلا کہ عائشہ ٹھیک کہتی تھی. خندق کی جنگ بنو قریظہ کے بغیر وجود میں آ ہی نہیں سکتی. بارش کے ٹپ ٹپ قطرے گر گر شیشے سے لڑک کر زمین پہ گر رہے تھے. جب بجلی چمکتی تو پل بھر کو ان میں قوس قزح کے ساتوں رنگ جھلکتے اور پھر اندھیرا چھا جاتا. وہ صوفے سے نہیں اٹھتا، بس گردن موڑ کر اسے دیکھنے لگا. اگر میں لوگوں کے لیے حجاب لیتی ہوتی تو لوگوں کے کہنے پر چھوڑ بھی دیتی، لیکن میں اب نہیں چھوڑ سکتی. آنسو اس کی آنکھ سے ٹوٹ کر گال پہ پھسل گیا. کیوں؟ میں نہیں سمجھ پا رہا کہ آخر کیوں. وہ اس کے پیچھے آ کھڑا ہوا تھا. بادل ابھی تک گرج رہے تھے. حیا نے جواب نہیں دیا. اس نے ایک نظر جان کو دیکھا، پھر آگے بڑھ کر کونے میں رکھی منی پلانٹ کی سبز بوتل اٹھائی. پودے کی بیل جھٹک کر نکال پھینکی اور پودے کے ہاتھ سے پکڑے ہوئے دیوار پہ دے مارا. کانچ ٹوٹا، ٹکڑے گرتے گئے اور ایک نوکدار بڑا ٹکڑا اس کے ہاتھ میں رہ گیا. یہ پکڑو. اس نے بوتل کی گردن کا وہ ٹکڑا جہان کی طرف بڑھایا اور جا کر اپنی ماں کی گردن میں اتار دو. حیا، اس نے بے یقینی سے اسے دیکھا. حیا نے افسوس سے سر نفے میں لایا اور آخری ٹکڑا باقی ماندہ کرچیوں پہ پھینک دیا. نہیں کر سکتے نا؟ کہاں پڑتا ہے نا دل. لگتا ہے نا جیسے آسمان پھٹ پڑے گا اگر تم نے ایسا سوچا بھی. اس نے گردن موڑ کر بھیگی آنکھوں سے باہر برستی موسلا دھار بارش کو دیکھا. مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے. وہ بولی تو اس کی آواز آنسو سے بھاری تھی. مجھے بھی ایسا ہی لگتا ہے جہان. اللہ نے امانت کو آسمان و زمین پہ پیش کیا تھا، مگر دونوں نے اسے اٹھانے سے انکار کر دیا اور اسے انسان نے اٹھا لیا تھا. تمہاری ماں ایک انسانی جان تم پہ امانت ہے. ایسے ہی مجھ پہ میرا وعدہ امانت ہے. میں نے زندگی میں بس ایک دفعہ کوئی وعدہ کیا اللہ تعالیٰ سے. کوئی مجھے اسے نبھانے کیوں نہیں دیتا؟ بجلی نے اپنی چاندنی پھر سے ہر صبح کھیل دی. بس لمحے بھر کی چاندنی اور پھر اندھیری رات چھا گئی. مجھے کسی نے کہا تھا کہ دل مارے بغیر نور نہیں ملتا، اور میں سوچتی تھی کہ نور کیا ہوتا ہے. جانتے ہو نور کیا ہوتا ہے؟ آنسو نے گلے میں پھندا ڈال دیا تھا، دم گھوٹنے والا پھندا. نور قرآن ہوتا ہے، اللہ کا حکم جن کو پورے کا پورا لیا جاتا ہے. ایک حصہ لے کر دوسرے سے انکار نہیں کیا جاتا. جہان، میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ اللہ کیوں کہتا ہے کہ اگر قرآن کو پہاڑ پہ نازل کرتا تو وہ ٹوٹ جاتا. مجھے کبھی اس بات کی سمجھ نہیں آئی تھی، مگر آج آ گئی ہے. گرم ابلتے آنسو کی تھوڑی سی پھسلتے ہوئے گردن تک لڑک رہے تھے. وہ کھڑکی کے باہر دیکھ رہی تھی اور وہ اسے. جانتے ہو پہاڑ کیوں ٹوٹتا؟ کیونکہ وہ قرآن کو پورے کا پورا لیتا، اور جب شخص قرآن کو پورے کا پورا اپنے دل پہ اتارتا ہے نا، اسے ایک بار ٹوٹنا پڑتا ہے. اس نے جلدی آنکھیں بند کی. اب ہر طرف اندھیرا تھا. پل بھر کو بجلی چمکتی بھی تو اسے پرواہ نہیں تھی. لوگوں نے مجھے اس لیے چھوڑا کیونکہ میں نے اللہ کو نہیں چھوڑا. تو مجھے واقعی ایسے لوگوں کا ساتھ نہیں چاہیے.
اس نے آنکھیں کھولی، وہ واپس پلٹ رہا تھا۔ اس نے دھندلی بصارت سے گردن موڑ کر اس شخص کو سیڑھیاں چڑھتے دیکھا جس سے اس کی زندگی کا ایک حصہ محبت کرنے میں گزرا تھا۔ وہ اوپر چلا گیا مگر حیا اسی طرح سیڑھیوں کو دیکھتی رہی۔ چند منٹ بعد وہ اترتا دکھائی دیا۔ اس کا دستی بیگ اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ بنا اس کی طرف دیکھیے، بنا کچھ کہے باہر نکل گیا۔ اس نے اسے نہیں روکا، آواز تک نہ دی، دے ہی نہیں سکی۔ آنسو نے ہر راستہ روک دیا۔ وہ جا رہا تھا، وہ جانے ہی کے لیے تو آیا تھا، وہ جا رہا تھا۔ اس نے بھیگا چہرہ کھڑکی کی طرف موڑا۔ وہ ابھی سے تیز بارش میں سبک قدموں سے لانو پور کرتا نظر آ رہا تھا۔ وہ جھاڑ اسے بھگو رہی تھی مگر اس سے بچنے کے لیے سر پر اس نے کچھ بھی نہیں تانا تھا۔ گیٹ کے قریب پہنچ کر وہ لمحے بھر کو رکا اور پلٹ کر دیکھا۔ حیا کا دل ڈوب کر ابھرا، رخسار پر بہتے آنسو مزید تیزی سے لڑکنے لگے۔ جہان نے آخری بار پلٹ کر اسے نہیں بلکہ اوپر اپنی ماں کے کمرے کی کھڑکی کو دیکھا تھا، چونکہ وہ ادھر نہیں تھی۔ سو اگلے ہی پل جہان نے گردن ذرا سی طائف فرقان کے گھر کھلنے والے درمیانی دروازے کی طرف موڑی۔ اس کی ماں وہاں تھی۔ اسے اب بھی صرف اپنی ماں کی فکر تھی۔ پھر وہ مڑا اور گیٹ کھول کر باہر نکل گیا۔ حیا پلٹنے لگی، تبھی اس کو باہری درمیانی دروازے کی اوٹ میں کچھ غائب ہوتا دکھائی دیا۔ گلابی اور پیلا آنچل، ارم کا دوپٹہ جو وہ پہچانتی تھی، یقیناً ارم ادھر آئی تھی اور وہ سب سن چکی تھی۔ اس نے گہری تھکن زدہ سی سانس اندر کو کھینچی۔ ارم کس سلسلے میں ادھر آئی تھی وہ نہیں جانتی تھی، نہ ہی یہ کہ جہان نے اسے دیکھا تھا یا نہیں، مگر وہ اتنا ضرور جانتی تھی کہ واپس جا کر تمام رشتہ داروں کے بیچ کھڑے ہو کر سارا قصہ مزے سے دہرائے گی۔ قرآن خوانی کی تقریب میں رنگ بھر جائے گا، گوسپ کا ایک نیا موضوع۔ لاؤنج پہ دروازہ اماں پورا بند کر کے نہیں گئی تھی، سو اسے یہ خیال گزرا ہی نہیں کہ ارم نے کچھ سنا نہ ہو۔ بس چند ہی منٹ پورے خاندان کو پتا چل جائے گا کہ حیا نے جہان کو گوا دیا۔ وہ حیا کے پردے سے تنگ آ کر اسے چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ تھکے تھکے سے انداز میں واپس صوفے پہ آ گری۔ کھڑکی کے ساتھ سبزی بوتل کی کرچیاں ابھی تک بکھری تھیں، اس میں انہیں اٹھانے کی ہمت نہیں تھی۔ اس میں ابھی کسی شے کی بھی ہمت نہیں تھی، کچھ بھی ہمت نہ تھی۔ وہ ارم ہی تھی اور اس نے وہی کیا جو حیا نے سوچا تھا۔ فاطمہ واپس آئی تو سخت متاثر تھی۔ وہ سبھی لوگوں کی بات سن رہی تھی جو بار بار کر رہی تھی، بھابھی وہ اس وجہ سے نہیں گیا، اس نے مجھے صبح بتا دیا تھا کہ وہ آج چلا جائے گا، اس نے ویسے ہی چلے جانا تھا۔ پھپھو کو ارم سے بھی شکوا تھا، انہوں نے ارم کو ہلکا سا ڈانٹ بھی دیا تھا کہ غلط بات نہ کرے، مگر فاطمہ کا انداز بتا رہا تھا کہ انہیں یقین نہیں ان کی نزدیک کہ کوئی سب کا ذمہ دار تھا تو وہ حیا تھی جس نے اپنی ضد کے پیچھے سب کھو دیا۔ جب تایا نے اسے بے عزت کر کے گھر سے نکالا تھا وہ روئی تھی، لیکن جب جہان چلا گیا تو اس نے اپنے آنسو پوچھ لیے تھے۔ خندق کی جنگ میں صرف بنو قریظہ ہی تو نہیں ہوتا نا، اس میں جاڑے کی سختی بھی ہوتی ہے، وہ سردی اور خشکی جو لوگوں کے رویوں میں دراتی ہے، رشتے سرد مہور ہو جاتے ہیں، اور اس میں بھوک کی تنگی بھی ہوتی ہے، معاشی دباؤ اور فکر بھی ہوتی ہے۔ وہ پرواہ کیے بنا کان لپیٹے ماں کی ساری باتیں سنتی رہی اور آگے نکل جانے کے بارے میں سوچتی رہی۔ آفس میں البتہ رویہ ذرا بدلا تھا، اس کی بات سنی جاتی تھی، کبھی کبھار تائید بھی ہو جاتی، اور وہ کوریڈور میں چل کر جا رہی ہوتی ہے، لفٹ کے انتظار میں کھڑے ہوتی، لوگ ادھر ادھر ہٹ جاتے، اس کے لیے راستہ چھوڑ دیتے، اس کے لیے کھڑے ہو جاتے۔ ہیڈ آرکیٹیکٹ رضوان بیگ کو اس نے اگلے ہی روز اپنے آفس میں بلایا تھا۔ بیٹھیے، اپنے مخصوص انداز میں پاوا سیٹ پہ ٹیک لگا کر بیٹھتے ہوئے اس نے ہاتھ سے سامنے کی کرسی کی جانب اشارہ کیا۔ وہ بیٹھ کے البتہ چہرے پہ ذرا الجھن تھی۔ کچھ پیئیں گے؟ کافی ٹھیک رہے گی؟ شور۔ اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا، ایک اچھی سی بلیک کافی اندر بھیجیں بغیر چینی کے۔ رضوان صاحب ذرا چوکے ریسیور رکھ کے واپس کرسی پہ پیچھے پور پر بیٹھی اور سنجیدگی سے ان کو دیکھا۔ بیگ صاحب ادھر آپ نے کون سی ملٹی اسٹوری پارکنگ دیکھ لی جو آپ کو لگا کہ اسٹریٹ سینٹر میں اسے ہونا چاہیے؟ میرا خیال تھا کہ وہ ایک منفرد آئیڈیا ہے جس میں کم جگہ پر ایک بہت بڑی پارکنگ بن سکتی تھی۔ آپ کے ساتھ اور کس کا خیال تھا یہ؟ رضوان صاحب نے ابر اٹھایا۔ مجھ پہ الزام لگا رہے ہیں؟ بنا گھبرائے ہوئے قدرے ناگواری سے بولے بیگ صاحب، آواز نیچی رکھ کر بات کریں، کیونکہ آپ کے پارٹیز نے ایک دو جگہ بہت سے فخر سے آپ کا اور آپ کا کارنامہ بیان کیا ہے، میں تو پھر آپ سے بند کمرے میں پوچھ رہی ہوں۔ میری کوئی پارٹنر نہیں ہے، یہ دھمکیاں آپ کو کسی اور کو دینی چاہیے۔ ایک عمر گزری ہے کارپورٹ ورلڈ میں، آپ کی طرح وراثت میں کرسی نہیں ملی، وہ استثنائی اندازہ میں کہتے تھے۔ اگر میرا کوئی آئیڈیا ان کو پسند نہیں آیا تو اس کی ذمہ داری ہم دونوں پر ہے۔ میں نے ڈیزائن بنایا، آپ نے پیش کیا، اگر کوئی مسئلہ تھا تو اس وقت آپ سمجھداری سے کام لیتی ہوں۔ اس وقت آپ کی سمجھداری کدھر گئی تھی جو آپ نے تب کچھ نہیں کیا؟ اب اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے آپ مجھ پہ الزام لگا رہی ہیں۔ مائی فٹ۔ وہ سر جھٹک کر تیزی سے مڑے اور باہر نکل گئے۔ اس نے جیسے سمجھتے ہوئے سر ہلایا اور فون کا ریسیور اٹھایا۔ ایک نمبر ڈائل کر کے وہ دیر سے بولی، عمران صاحب پورے آفس میں
موبائل جیمر آن کر دیں جیسا کہ ہم نے پہلے بات کی تھی، اور بیگ صاحب کے آفس فون کی ایک لائن مجھے ٹرانسفر کر دیں۔ ریسیور واپس رکھتے ہوئے ایک طویل سانس اس کے لبوں سے آزاد ہوئی۔ وہ جانتی تھی کہ اس نے رضوان بیگ کو اکسا دیا ہے، وہ پہلی کال اسے ہی کریں گے جو ان کا ساتھی تھا۔ اخلاقی حرکت تھی یا غیر اخلاقی، اسے یہی دوست لگا تھا۔ سمندری بگلے ساحل کنارے پھڑ پڑاتے ہوئے اڑ رہے تھے۔ نیلا خوبصورت باسفورس آج صبح بہت ہی پرسکون تھا۔ وہ ہاربر کے قریب سڑک پہ ڈرائیو کر رہا تھا، اس کی توجہ سمندر کی طرف تھی نہ موسم کی جانب۔ وہ قدرے تشویش کے عالم میں ایک ہاتھ سے موبائل پہ نمبر ملا رہا تھا۔ جب سلسلہ ہو رہا تو اس نے فون کان سے لگایا۔ ہاں بولو سفیر، کیا مسئلہ ہوا ہے؟ دوسری جانب سے آواز سن کر وہ بھوے سے کڑ کر بولا، عبدالرحمن بھائی، میں نے بہت کوشش کی مگر معاملہ میرے ہاتھ سے باہر ہے۔ میں سفیر بے، مجھے تمیز سے نفرت ہے، سیدھی بات کرو۔ وہ ذرا بیزاری سے بات کٹ کر بولا تھا۔ کار کی رفتار اس نے قدر آہستہ کر دی تھی، اس کے تنے ہوئے اعصاب پوری طرح فون کی طرف متوجہ تھے۔ بھائی میں اصل میں باہر مسئلہ کر رہی ہے۔ اس نے پہلے ہمیں کہا کہ وہ آخری فلائٹ سے جائے گی، سب کے جانے کے بعد اس نے سب کو راضی کر لیا اسی شرط پہ وہ بغیر کوئی شور ڈالے آرام سے چلی جائے گی۔ پھر وہ نہیں جا رہی۔ اس نے وہ مشکل اپنی ناگواری چھپاتے ہوئے پوچھا۔ صرف یہی نہیں، اس نے اپنا پاسپورٹ بھی چلا دیا اور اس کا کہنا ہے کہ جب تک آپ نہیں آئیں گے اس کے پاس وہ نہیں جائے گی۔ باہر عائشہ اور آنے کے جانے کے بعد عثمان شبیر کے گھر پہ تھی اور وہ یقیناً اسے وہیں بلا رہی تھی۔ سفیر، میں نے تمہیں ایک کام کہا تھا، وہ بھی تم سے نہیں ہوا۔ بہت اچھے، وہ برہمی سے گویا۔ سوری بھائی، وہ نادم تھا۔ پھر آپ کب آئیں گے؟ میں کیوں آؤں گا؟ اتنا فارغ ہوں میں ایک ضدی بچی کی مرضی پہ چلاؤں؟ اسے بولو اس نے جانا ہے تو جائے، نہیں جانا تو نہ جائے، مجھے پرواہ نہیں۔ اور سنو، اب اتنی غیر اہم باتوں کے لیے مجھے تنگ مت کیا کرو۔ قریباً چکرتے ہوئے اس نے فون بند کر دیا اور ڈیش بورڈ پہ ڈال دیا۔ مسائل پہلے کم تھے، جو ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو گیا۔ اب اس کا پاسپورٹ پھر سے بنوانا پڑے گا اور یہ باہر کی شرائط، ذرا ایک دو کام کر لے پھر نپٹے گا۔ اور اس ٹانگ برابر لڑکی سے ناگواری سے سر جھٹکتے ہوئے اس نے سوچا، اس کے سر کے پچھلے حصے میں پھر سے درد اٹھنے لگا تھا۔ وہ لان میں صوفے پہ پیر اوپر کیے بیٹھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ویسلین کی ڈبی تھی جس میں وہ 2 انگلیوں سے کریم نکال کر انگلیوں پہ مل رہی تھی۔ فاطمہ اور سبین شام کی چائے پی کر ابھی ابھی اٹھی تھی۔ ارم کے سسرال والے آئے تھے، شادی کی تاریخ رکھی جا رہی تھی، سو ان کا وہاں ہونا ضروری تھا۔ حیا کا دل بھی نہیں چاہ رہا تھا کہ وہاں ان کے ساتھ ہو جائے۔ وہ بہت پتھر دل ہو گئی تھی یا بہت مضبوط، جو دل پہ لگنے والی چوٹوں کو سہنا سیکھ گئی تھی۔ دروازہ کھولے سے بجا تو اس نے دروازہ کی طرف چونک کر سر اٹھایا۔ سونیا دروازے میں کھڑی تھی۔ بھابھی آئیے پلیز۔ وہ خوشگوار حیرت سے مسکراتی اٹھی اور ویسلین کی ڈبی بند کر کے میز پہ رکھی۔ تھینکس سونیا۔ خوش دلی سے مسکراتی صوفے پہ بیٹھی۔ خیر نے ٹیشو باکس سے ٹیشو نکال کر ہاتھ پوچھے اور اس کے قریب آ بیٹھی۔ سونیا بظاہر مسکراتی مگر اس میں قدرے ہچکچاہٹ تھی، جیسے وہ کچھ کہنا چاہتی ہوں مگر متذبذب ہو۔ کہیے بھابھی، وہ بغور اس کو دکھ رہی تھی۔ اصل میں ہے میں تمہیں لینے آئی، میں چاہتی ہوں کہ تم آ کر ابا سے معافی مانگ لو، ان کی ناراضگی دور ہو جائے گی اور سب پھر سے مل کر بیٹھ سکیں گے۔ دیکھو اب سویدھا نے مگر تمہاری کمی پھر بھی محسوس ہو رہی ہے۔ اے نے سمجھتے ہوئے سلایا۔ آفس سیٹ پہ بیٹھ کر جس طرح وہ اولاد کا تجزیہ کرتی تھی ویسے ہی اس کے دماغ میں فوراً کڑیاں ملانے شروع کی۔ ظفر اور دوسرے ملازمین کے ہوتے ہوئے بھی مہمانوں کی آمد پہ تائی سے چھپ کر نہیں آئی تھی، مطلب اسے تائی نہیں بھیجتا تاکہ وہ حیا کو جھکا سکے اور ان کی انا کو تسکین ہو سکے۔ دوسری طرف سے اس کو معاف کر کے تایا تائی ایثار اور عظمت کا پرچم بلند کریں گے۔ زبردست، میں تیار ہوں بھابھی، وہ بولی تو اس کا لہجہ بے تاثر تھا۔ میں طیبہ سے ہر اس وقت کی معافی مانگنے کو تیار ہوں جب میں نے ان کا دل دکھایا، جب میں نے ان کو کوئی گستاخی کی یا مجھ سے کوئی بدتمیزی سرزد ہوئی۔ ان سے کہیے میں پوری دنیا کے سامنے معافی مانگنے پہ تیار ہوں۔ وہ بڑے ہیں، میں چھوٹی ہوں، مجھے جھکنا چاہیے، میں جھک جاؤں گی۔ لیکن بھابھی، طیبہ نے ایک شرط رکھی تھی۔ وہ لمحے بھر کو رکی، اور وہ یہ شرط تھی کہ میں ان کے گھر ان کے بیٹوں پہ سامنے منہ لپیٹے بغیر داخل نہ ہوں۔ اگر منہ لپیٹ کے داخل ہوتی ہوں تو نہ ہوں، ورنہ نہیں۔ میں ان کی اس بات کا بھی مان رکھوں گی، میں ہر بات کی معافی مانگ لوں گی سوائے اپنے حجاب کے۔ یہاں میں ٹھیک ہوں، وہ غلط ہے، میں ان کے گھر میں داخل نہیں ہوں گی۔ یہ بات اب ان کو بتا دیں۔ حیا، سونی نے بے بسی سے اسے دیکھا۔ اب اتنا بھی کیا کرنا؟ دیکھو اس دن ڈاکٹر ذاکر نائک کہہ رہے تھے کہ بھابھی پلیز، کوئی میرے حق میں بات کرے یا خلاف، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ بہت سی لڑکیاں صرف اسکارف لیتی ہیں، چہرہ نہیں ڈھکتی، کیونکہ انہوں نے اللہ سے اتنا ہی وعدہ کیا ہوتا ہے، تو جتنا وہ کرتی ہیں اس پہ قائم رہتی ہیں، اس سے نیچے نہیں جاتی۔ میں نے بھی ایک وعدہ کیا تھا کہ جو حکم سن لوں گی اس پہ دل کھل جائے گا، اپنا لوں گی۔ اب میرا دل نقاب کے لیے کھل چکا ہے، پلیز مجھے اسے نبھانے دیں۔ وہ بات کرنے کے ساتھ ساتھ ایڑی پہ لگائی چکنائی کو انگلیوں سے بھی بول رہی تھی۔ ذرا سی سختی پڑی ایڑیاں
اس کی پرو کو کھردرا محسوس کر رہی تھی. دیکھو تمہاری بات ٹھیک ہے، مگر آیا تم جانتی ہو پورا خاندان باتیں بنا رہا ہے کہ جہان تمہیں صرف اس لیے ٹھکرا گیا کیونکہ تم نے اپنی دقیانوس کی ضد نہیں چھوڑی. بھابھی، جب ارم نے یہ بات سرے عام کہی تھی تب پپو نے بتایا تھا کہ وہ صرف اپنی چھٹی ختم ہونے پہ واپس گیا، مگر لوگوں نے ان کی بات کا یقین نہیں کیا. انہوں نے ارم کی بات پہ یقین کیا. لوگ اسی پہ یقین کرتے ہیں جس پہ وہ یقین کرنا چاہیں، اور اگر جہان نے تمہیں واقعی اس بات پہ چھوڑا تب تم کیا کرو گی؟ وجہ سے بہت فرصت سے سمجھانے لگی تھی. بھابھی، یہ میرا اور اس کا مسئلہ ہے جسے ہم ہینڈل کر لیں گے. میں نیکسٹ ویک ترکی جا رہی ہوں نا، بات کر لوں گی اس سے. پورے خاندان کو اس بات کی اتنی فکر کیوں ہے؟ مجھے تو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. بات کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی انگلیاں ایڑی کا مساج دستور کر رہی تھی. مگر آیا تم یہ بھی تو دیکھو کہ کزن سے پردہ کون کرتا ہے. میری ایک فرینڈ کا تعلق بہت سخت قسم کی پٹھان فیملی سے، مگر ان کے یہاں بھی کزن سے چہرے کا پردہ نہیں کیا جاتا. ٹھیک ہے وہ سب اسلام کا حصہ ہے، مگر اب اس سب کو دخل سمجھاتا جاتا ہے. زمانہ بہت آگے بڑھ گیا. اس نے بہت دکھ سے سنیا کو دیکھا. اگر میرے اور آپ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج ہمارے سامنے ہوتے تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں بھی یہی بات کہہ سکتی تھی؟ سونیا ایک دم بالکل چپ ہو گئی. بتائے نا بھابھی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے یہ بات کہہ سکتی تھی جب آپ سے پوچھا جاتا کیا آپ ان کے بتائے اصولوں کو سپورٹ کرتی ہیں یا اپنے سسر کو؟ سونی نے لب کھولے مگر کچھ کہہ نہ سکی. اس کے پاس سارے الفاظ ختم ہو گئے تھے. ہے نے ڈبی ذرا سی مزید نکالی، ویسلین لے کر بند کر دیا اور دوسری ریڑھی پہ دھیرے دھیرے رگڑتے ہوئے بولی، کیا آپ جانتی ہیں کہ داور بھائی مجھ سے پہلے شادی کرنا چاہتے تھے؟ سونیا کی آنکھیں ذرا حیرت سے کھلیں. دھیرے سے اس نے نفی میں سے ڈالا. بالکل ایسے جیسے فرخ کچھ عرصے پہلے مجھ سے شادی کے لیے تائی اماں کو تنگ کرتا رہا. ویسے بھی داور بھائی نے بہت اصرار کیا. یہ بات میں نے تائی کے منہ سے آپ کی شادی سے 2 روز قبل سنی تھی. جانتی ہیں داور بھائی ایسا کیوں چاہتے تھے؟ وہ کچھ نہیں بولی. وہ بس بنا پلک جھپکے شوق کے عالم سے دیکھ رہی تھی. کیونکہ میں ہمیشہ بہت تیار رہا کرتی تھی، اب بھی رہتی ہوں. میرے کپڑے، جوتے، بال، ناخن، میں ہر چیز میں آج بھی اتنی ہی تراش خراش رکھتی ہوں جتنی پہلے رکھتی تھی. بس فرق صرف اتنا ہے کہ میں باہر نکلتے ہوئے خود کو ڈھک لیتی ہوں. جانتے ہیں اس سے کیا ہوتا ہے؟ بس اتنا کہ دوسری عورتوں کے شوہر میری طرف متوجہ نہیں ہوتے، اور یوں اپنی بیوی سے ناخوش ہونے کی کوئی وجہ نہیں رہتی ان کے پاس. ایڑی میں ساری چکنائی جذب ہو چکی تھی. وہ اب پہلے کی طرح کھردری تھی، مگر وہ جانتی تھی کہ یہ چکنائی ایک دم سے اثر نہیں کرتی. آہستہ آہستہ وہ کھردرے پن کو نرم کرے گی اور یوں پھٹی ہوئی جلد ویسی ہی ہو جائے گی جیسا کہ وہ اسے ہونا چاہیے تھا. کیا آپ اب بھی مجھے غلط سمجھتی ہیں؟ ٹیچو سے ہاتھ پوچھتے ہوئے اس نے بہت اطمینان سے دیکھا. وہ جو بالکل گمسم سی بیٹھی تھی کچھ کہے بنا اٹھ کھڑی ہے نے دور تک سونیا کو جاتے دیکھا اور پھر اپنی ایڑیوں کو. آہستہ آہستہ یہ نرم پڑ جائیں گی. وہ جانتی تھی کچھ چیزیں کافی وقت لیا کرتی ہیں. اس دن اسے صرف اتنی غلطی ہوئی کہ وہ بغیر بتائے زارا سے ملنے چلی آئی. آج آفس میں کام زیادہ نہیں تھا. ویسے بھی باقر صاحب کو وہ اپنی ٹاپ ہیئر کے اثرنا تشکیل دیکھ کر نگران بنا چکی تھی. اب اس ہفتے واپس ترکی جا کر کلیئرنس کروانی تھی. نہیں سوچو میں غلطاں ہوئے اس کے گھر آئی. زارا اندر کمرے میں ہے، فارینہ وغیرہ آئی ہوئی ہیں، تم اندر چلی جاؤ. زارا کی ممی سے دروازے پہ ہی مل گئی. وہ کہیں جانے کے لیے نکل رہی تھی. خوش اخلاقی سے بتا کر وہ باہر نکل گئی. وہ سر ہلا کر اندر گئی. زارا کا کمرہ کوریڈور کے آخری سرے پہ تھا. گھر میں خاموشی تھی. کمرے سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھی، فارینہ اور مشائل کی آوازیں، اس کی کلاس فیلوز اور فرینڈز. یقیناً وہ بہت اچھے وقت پہ آئی تھی، ان سے بھی مل لے گی. یہ سوچ کر وہ چند قدم آگے، مگر اس سے پہلے کہ وہ مانوسیت پیدا کرنے کے لیے آواز دیتی اد کھلے دروازے سے آتی آواز ہونے سے روک دیا. حیا کو مت بلانا پلیز، بیزاری سے بولتی وہ ذاتی بھی اختیار. وہ پیچھے ہٹتے دیوار سے جا لگی. سانس روکے وہ اب ان کی گفتگو سن رہی تھی. کیا یار اکٹھے ہو جائیں گے تو مزہ آئے گا نا؟ فارینہ کو ذرا حیرت ہوئی. تم اس سے ملی نہیں ہو نا ترکی سے واپسی پہ، اس لیے کہہ رہی ہو، ورنہ وہ اتنی بور ہو گئی ہے کہ کوئی حد نہیں. تمہیں پتا ہے اس نے برقع پہننا شروع کر دیا. آئی مین ریل والا برقع. وہ ریل پہ زور دے کے جیسے بے یقینی کا اظہار کر رہی تھی. برقع؟ ڈونٹ ٹیل می ذرا. ہاں میں نے اسے بولا تم ترکی سے آئی ہو یا عمرے سے. یہ جھوٹ تھا. زارا نے کبھی اسے ایسا نہیں کہا تھا. وہ دم ساتھ سنی گئی. میں اس کا وہ طالبان والا برقع ود اسٹینڈ نہیں کر سکتی. پلیز اسے کال مت کرنا. اسے دیکھ کر میرا دم گھٹتا ہے. پتہ نہیں اس کا اپنا کیا حال ہوتا ہوگا. خیر حیا کو میں جانتی ہوں، اس لحاظ سے اس نے برقع بھی ڈیزائنر لیا ہوگا، برانڈ برقع. شاید فیشن میں کر رہی ہوگی. اب مزید کھڑے ہونا خود کو ذلیل کرنا تھا. وہ بنا چاپ پیدا کیے واپس پلٹ گئی. باہر گیٹ کیپر کے قریب وہ رکی تھی. ذرا کو بتا دینا کہ میں آئی تھی، مگر جا رہی ہوں. وجہ پوچھے تو کہنا کہنے معلوم ہے. سختی سے دو ٹوک انداز میں کہہ کر وہ باہر کار کی طرف بڑھ گئی. چلو اور کہیں دور لے چلو، میں ذرا دور جانا چاہتی ہوں. پچھلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے اس نے تو سکھے سے انداز میں ڈرائیور سے کہا، جس نے سر ہلا کر کار اسٹارٹ کر دی. اس نے سر سیٹ کی پٹ سے ٹکا کر آنکھیں موند لی. گردن کے پچھلے حصے اور کندھوں پر عجیب سا دباؤ محسوس ہونے لگا، جیسے اب اعصاب تھکان کا شکار ہو رہے ہیں. وہ انسانی تھی، اس کی قوت برداشت اور اعصاب کی مضبوطی کی بھی ایک حد تھی. اس سے زیادہ پریشر وہ نہیں لے سکتی تھی. ہر دروازے سے دھتکارے جانے، ہر جگہ سے ٹھکرائے جانے، ہر دوست کا چھوٹ جانا. کیا مشکلات
कोई हद थी। सबर सबर सबर। इंसान कितना सब्र करे। एक नकाब ही तो करना शुरू किया था इसने, एकदम से इतने चेहरों से नकाब कैसे उतर गए। ड्राइवर भी अक्सर सड़कों पे गाड़ी चलाता रहा। बहुत देर बाद जब इसका सर दर्द से फटने लगा तो इसने घर चलने का कहा। अब्बा कमरे में थे, आज टेक लगाकर बैठे नेक लगाए अखबार देख रहे थे। इसने दरवाजे की दर्ज से उन्हें देखा। एक थकी थकी सी मुस्कुराहट इसके लबों पे बिखर गई, फिर वो इन्हें बिना तंग किए अपने कमरे में चली आई। ज़ारा की बातों ने इतना डिस्टर्ब किया था कि वो रात का खाना भी नहीं खा सकी। फातिमा ने पूछा, इनका रवैया जरा बेहतर था आखिर बात ही, मगर इसने भूख न लगने का बहाना कर दिया और ऊपर छत पे चली आई कि इनका झूला वीरान पड़ा था। वो इस पे आ बैठी तो धीरे से बहुत सी यादें सामने दीवार से लगे अब्बा के गमलों के ऊपर साए बन के नाचने लगी। आज चांदनी का रुख तेज था, बहुत तेज चांदनी बिखरी थी, पौधों के पत्ते चमक रहे थे। ससमान जी में झील के किनारे पे छाई चांदनी की तय याद आई और चांदनी की मुजस्मे और उस जगह बैठा शख्स। वो खामोशी से उसकी कहानी सुने गया था, मगर अपनी नहीं सुनाई थी। वापस जाकर फोन भी नहीं किया। वो था ही ऐसा, फिर वो इससे उम्मीद वाबस्ता कर लेती थी। पागल थी वो। बहुत देर झूले पे बैठी अब्बा के गमलों को देखती। अब बीमार पड़े अब्बा तो मुलाजमों ने भी उनका ख्याल रखना छोड़ दिया था। वो मुंडेर के सामने वाली दीवार के साथ रखी इनकी और मुंडेर के दरमियान करीबन 4 गज चौड़ा सहन था। वो छत का पिछला हिस्सा था, टेरेस दूसरी तरफ था। वो अब टेरेस पे नहीं बैठी थी कि वहां बेपर्दगी होती थी, सामने घरों में नजर आता था। अल्लाह अल्लाह, फिर पर्दा। इसने बददिली से सर झटका नहीं। वो अपने पर्दे से तक नहीं पड़ी थी, मगर वो बेजारी महसूस कर रही थी। क्यों? अपनी सोचों से उकताकर वो एकदम खड़ी हुई और अंदर जाने के लिए दरवाजे की तरफ बढ़ी, मगर फिर रुक गई। गमलों और मुंडेरों के दरमियान कुछ था, कुछ चमका था। कौन? वो जरा चक्कर होकर पीछे हुई। कोई है वहां? हर तरफ सन्नाटा था, खामोशी, अंधेरा, कुछ भी नहीं था। फिर शायद इसका वहम था। इसने सर झटका फिर से कदम अंदर की जाने बढ़ाने चाहे, मगर लम्हे भर को फिर से कुछ चमका। कौन? कौन है? वो बिल्कुल साकिन खड़ी, पलके सुकेड़े। इस जगह को देख इसे डर नहीं लग रहा था। वो बिल्कुल भी खौफजदा नहीं है। इसने खुद को बताने की कोशिश की, मगर फितरी खौफ ने इसे छुआ था। फिर वो कुछ सोच कर आगे बढ़ी। गमलों की कतार के साथ चलती हुआ आखिरी गमले तक पहुंची, जिसमें लगा मनी प्लांट डंडे की मदद से करीबन 6 फुट ऊंचा खड़ा था। वहां कुछ भी नहीं था, मगर कुछ था। किसी एहसास के तहत वो जरा सी आगे हुई, फिर एकदम रुक गई। खुदाया, जैसे करंट खाकर 2 कदम पीछे उठ, फिर यकीनी से फटी फटी आंखों से गर्दन ऊंची करके देखा। ऊंची मनी प्लांट से लेकर छत की मुंडी तक एक अनदेखी दीवार सी बनी थी, मकड़ी की जाली की दीवार, जैसे किसी बैडमिंटन कोर्ट में जालीदार नेट लगा होता है। वो 6 फीट ऊंचा और बेहद लंबा सा जाला, बेहद खूबसूरत और सेहरंगेज था। इसके ताने बाने बहुत नफासत से बने थे, क्योंकि वो बहुत पतला था। फिर भी चांद की रोशनी किसी खास जावी से पड़ती तो वो धनक के साथ रंग चमकते थे। वो इसी ताहियर से देखती, उल्टी कदमों पीछे हुई। अगले ही पल वो अंदर सीढ़ियों के दहाने पे गुस्से से नूर बानो को पुकार रही थी। जी जी आई। नूर बानो, जो किचन में खाने के बर्तन समेट रही थी, भागती हुई बाहर आई। जाओ कोई झाड़ू ले आओ, इतने जाले लगे हैं छत पे, तुम सफाई क्यों नहीं करती ठीक से? पता नहीं इसे किस बात पे ज्यादा गुस्सा चढ़ा था। इसके देवर देखकर नूर बानो भागती हुई लंबी वाली झाड़ू लिए ऊपर आई। इतना बड़ा जाला बना ही कैसे? जब नूर बानो इसके साथ बाहर छत पे आई तो वो हैरत और अचंभे से खुद से बोली, हाय बाजी देखे ना, यहाँ की सफाई की जिम्मेदारी नसरीन की, वो रोज छत साफ नहीं करती। मुझे लगता है कि काफी दिन से इधर से गुजरी भी नहीं, गुजरी होती तो जाला ना बनता। ये मकड़ियां जाले इधर ही बनाती हैं जहाँ कुछ अरसा कोई ना गुजरा हो, चाहे बंदा चाहे झाड़ू, जितने उतार लो जाले, पर कुछ रोज बाद बन लेती है, ये बुन लेती है जाले। ये मकड़ी सदा की कामचोर है नसरीन, जरा सा काम नहीं होता। ये जाला देखने में कितना बड़ा था जी, मगर झाड़ू एक दफा मारी तो उतर गया, इतनी सी बात थी। नूर बानो झाड़ू हवा में ऊपर नीचे मारती, जल्दी जल्दी वजाहतें दे रही थी। है ने धीरे से इस बात में सर लाया। वो दुरुस्त कह रही थी, वहां से काफी दिनों से कोई नहीं गुजरा था। वो भी उधर आती तो झूले पर बैठकर थोड़ी देर बाद अंदर चली जाती, इसलिए तो जाला बना, इसलिए तो जाले बनते हैं। इसके दिल में भी जाले बन गए थे, अब इसे इनको साफ करना था। कैसे? लम्हे भर बाद ही इसके दिल ने इसे जवाब दे दिया था। इसे अब सुबह का इंतजार था।